Assalamu alaikum. So we'll continue with our Dora, and we left at Surah 51, ayat number 28. Surah Az-Zariyat 51, ayat number 28, and this will be para number 27. Rabbi a'udhu bika min hamazat shayateen. My Lord, I seek refuge with you from the stirring suggestions of shayateen. Bismillahir Rahmanir Rahim. With the name of Allah, most gracious, most merciful. Wafi Musa is arsalnahu ila fir'auna, और मूसा में हमने उनके साथ भेजा फिरौन की तरफ बिसुल्तान मुबीन, clear evidence, clear authority. फतवल्ला बिरुकनिही वकाला साहिरुन, और उसने वो पलट गया वहाँ से उनके पास से मैसेज से अपने रुकन के साथ, मीनिंग विद हिज पिलर्स, विद हिज स्ट्रेंथ, एंड ही सेड कि ये तो साहिर हैं, जादूगर हैं हजरत मूसा, औ मजनून, और he is possessed by the confusion. फ़अख़ज़नाहु, हमने उसको अख़ज़ किया, व जुनूदहु, और उसकी फोर्सेस को, फ़नबज़नाहुम फ़िल यम्म, और हमने उसको फेंक दिया समंदर में, इन द कोर्स, वहुवा मुलीम, और वो हो गया ब्लेम वर्दी, काबिल मलामत. वफ़ी आदिन इस अरसलना अलैहिमुर रिहल अकीम, और आद के लोग जब हमने भेजे उनके ऊपर हवा जो कि डेवस्टेटिंग हवा थी, which destroyed everything. मा तज़रू मिन शैइन, नहीं वो छोड़ती थी किसी भी चीज़ को, अतत अलैहि, जब वो आती थी उस पर, इल्ला जआलतहु कर्रमीम, मगर बना देती थी उसको जैसे रुइंड, रमी किया गया, जिसको पत्थर मारे गए. वफ़ी समूदा, और समूद के लिए भी, इस कीला लहुम तमत्ताउ हत्ता हीन, जब कहा गया उनसे कि फ़ायदा उठाओ कुछ मुद्दत के लिए. फ़अतौ, उन्होंने नाफरमानी की, अन अम्रे रब्बिहिम, उनके रब के ऑर्डर की. फ़अख़ज़तहुमुस साइक़ातु, तो फिर उनको अख़ज़ कर लिया साइका ने, ब्लास्ट. वहुम यंजुरून, और वो थे उसको देख रहे जब. फ़मस्तताउ मिन क़ियाम, और फिर नहीं थी उनके पास कोई इस्तिताअत, यानी कैपेसिटी टू स्टैंड देयरिन. वमा कानू मुंतसिरीन, और ना ही थे वो अपने आप को डिफेंड करने वाले. वक़ौमा नूहिम मिन क़ब्ल, और नूह की कौम इससे पहले. इन्नहुम कानू कौमन फ़ासिकीन, बेशक वो हैं लोग जो फिस्क करते हैं, ट्रांसग्रेस करते हैं. वस्समाअ बनैनाहा बिअयदिन, और आसमान हमने बनाया इसको कुव्वत के साथ, विद स्ट्रेंथ. व इन्ना लमूसिऊन, और हम हैं इसको एक्सपैंड करने वाले, इसमें वुसअत देने वाले. द एक्सपेंशन ऑफ स्पेस इज विद अल्लाह. वल अर्दा फरशनाहा फनिअमल माहिदून, और ज़मीन को हमने बिछाया है नेमत के साथ, एज अ ब्लेसिंग, जो कि माहिदून, विच इज स्प्रेड आउट. वमिन कुल्लि शैइन खलकना ज़ौजैन, और हर चीज़ को हमने पैदा किया है जोड़ों में, पेयर्स में. लअल्लकुम तज़क्करून, ताकि तुम जिक्र कर सको. फ़फ़िर्रू इलल्लाह, तो फिर तुम दौड़ो अल्लाह की तरफ. इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन, बेशक मैं तुम्हें उससे वार्न करने वाला हूँ क्लियरली. वला तजअलू मअल्लाहि इलाहन आखर, नहीं तुम बनाओ अल्लाह के साथ कोई माबूद दूसरा. इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन, और बेशक मैं तुम्हें उससे वार्न करने वाला हूँ क्लियरली. कज़ालिका मा आतल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, इसी तरह नहीं आया था उन लोगों के पास जो उनसे पहले थे. मिर रसूलिन, कोई रसूल. इल्ला कालू, मगर उन्होंने उसे कहा, साहिरु औ मजनून, कि ये साहिर है, इल्यूशनिस्ट, गलत बातें हमें बयान करता है, और मजनू है, ही इज पोजेस्ड एंड ही डजंट नो व्हाट ही इज सेइंग. आतवासौ, क्या वो एक दूसरे को वसीयत करते आए हैं, बिही, इस बात की, बल हुम कौमुन तागून, नहीं बल्कि वो सारे लोग ही हैं तागून, तुग़यानी में, सरकशी करते हुए.
فتولا عنہم فما انتا بملوم، اور پھر آپ منہ پھیر لیں ان سے، پھر نہیں ہیں آپ ان کے بارے میں کہ کوئی آپ کو بلیم ہوگا۔ وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَ تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ، تو آپ نصیحت کریں ان کو، تو بے شک جو نصیحت ہے، ذکر ہے، نفع دیتی ہے ایمان والوں کو۔ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ، نہیں میں نے پیدا کیے جن اور انسان، إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، سوائے اس کے کہ وہ میری عبادت کریں۔ Now this is the main purpose of our creation, that Allah says, I have not created jinn and ins. Allah says, I have not created jinn and ins except to serve him, to serve me, to serve him, Allah Ta'ala. ما اریدو منہم من رزق، نہیں میں چاہتا ان سے کوئی رزق، وما اریدو ان یطعمون، اور نہیں میں چاہتا کہ وہ مجھے کھلائیں۔ ان اللہ هو الرزاق، بے شک اللہ ہی ہے رزق دینے والے، ذو القوۃ المتین، بہت زیادہ قوت والے، اسٹیڈ فاسٹ، طاقتور۔ فَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا، تو بے شک وہ لوگ جو ظلم کرتے ہیں، ذنوبًا مثل ذنوب اصحابہم، تو ان کا پورشن ہے گناہوں میں جیسے ایک پورشن تھا ان کے ساتھیوں کا، فلا یستعجلون، تو نہیں وہ اس کو جلدی طلب کریں۔ So they will be recompensed for all the sins that they are committing. فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ كَفَرُوا، ویل ہے، ہلاکت ہے کفر کرنے والوں کے لیے، مِن یومہم، ان کے اس دن، الذی یوعدون، جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے۔ سورہ الطور، الطور means the mountain. It is translated literally, but it means a stage. So mountain is a difficult stage that is brought upon us from Allah, that we go through it so that we go through the experience and learning from it. This is Surah number 52. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. وَالطُّورِ، اور قسم ہے طور کی، وَكِتَابٍ مَسْطُورٍ، اور ایک کتاب جو سطر کی گئی، لکھی ہوئی ہے، فی رق منشور، جو ورق میں، کاغذ میں، which is open, unfolded، والبیت المعمور، اور وہ جو گھر ہے which is much visited، جس کا عمرہ کیا جاتا ہے، والسقف المرفوع، اور جو چھت ہے اونچی کی ہوئی، والبحر المسجور، اور جو سمندر ہے جو کہ سویل اپ کر کے ابھرتے ہیں، انا عذاب ربک لواقع، بے شک عذاب آپ کے رب کا واقع ہونے والا ہے، ما لہ من دافع، نہیں ہے کوئی اس کو ہٹانے والا، یوم تمور السماء مورا، اور جس دن کموشن ہوگی آسمان میں، جب وہ تیزی سے اس کے اندر موومنٹ ہوگی، وَتَسِيرُ الْجِبَالُ سَيْرًا، اور چلیں گے پہاڑ ایسے ہی اڑتے ہوئے، سیر کرتے ہوئے، میننگ جو پہاڑ ہیں، جو ڈیفیکلٹ آپ کی سچویشنز ہیں، جو آپ کے لیے مشکلات تھی، وہ ایسے ہی اڑ جائیں گی، ہوا ہو جائیں گی۔ فَوَيْلٌ يَوْمَئِذٍ لِّلْمُكَذِّبِينَ، اس دن ہلاکت ہوگی ان لوگوں کے لیے جنہوں نے جھٹلایا اس کو، الذین ہم فی خوض یلعبون، وہ لوگ تھے جو کہ مشغلے میں تھے، کھیل رہے تھے، and they were in vain distraction۔ یوم یدعون الی نار جہنم دعا، اور جس دن وہ دھکیلے جائیں گے جہنم کی آگ کی طرف، ہذہ النار التی کنتم بہا تکذبون، یہ ہے وہ آگ جس کو تم جھٹلاتے ہو۔ افسحر، کیا یہ پھر جادو ہے؟ Is it an illusion or is it a reality؟ ھذا ام انتم لا تبصرون، یہ یا تم نہیں اس کو دیکھتے تھے۔ اس لوحہ، اب تم پہنچ جاؤ اس میں، فصبرو، اور صبر کرو، now stay here and be patient۔ او لا تصبروا سواء لکم، یا تم نہ صبر کرو، برابر ہے تم پر۔ انما تجزون ما کنتم تعملون، بس تمہیں بدلہ دیا جائے گا اس کا جو تم نے عمل کیے۔ ان المتقین فی جنات و عنیم،
اور بے شک متقی لوگ ہیں جنتوں میں نعمت والی. فاکہینا بما آتاہم ربہم، اور وہ ہوں گے اس میں ان چیزوں سے جو ان کے رب کی طرف سے دی جائیں گی ان کو انجوائے کرنے والے. وَوَقَاهُمْ رَبُّهُمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ، اور ان کے رب بچا لیں گے ان کو عذاب جہنم سے. کلوا واشربوا ہنیئا، تم کھاؤ اور پیو، کنزیوم اینڈ انڈلج ایز یو پلیز، لذت کے ساتھ. بما کنتم تعملون، بیکاز آف آل دیٹ یو ڈیڈ بفور. متکئین علی سرر مصفوفۃ، تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے ایسے تختوں پر جو ایک دوسرے سے صف میں ملے ہوئے ہوں گے. وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِین، اور ان کے پیئرنگ ان کے اسپاؤزز ہوں گے جو کہ عین مطابق ہوں گے، ان کی انسائٹ، ان کا پرسپیکٹو will be the same like soul mates. So they will be compatible, so within themselves their pairing will be set right. وَالَّذِينَ آمَنُوا، وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں، وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّاتُهُمْ، اور ان کی پیروی کی ان کی اولاد نے، بِایمان، ایمان کے ساتھ، الحقنا بہم ذریاتہم، تو ہم ملا دیں گے ان کے ساتھ ان کی اولاد کو بھی جنہوں نے ایمان لائے. وما التناہم من اعمالہم من شیء، نہیں ہم کمی کریں گے ان کے لیے ان کے عمل سے کچھ بھی. کل امرئ بما کسب رہین، اور ہر شخص اس کے ساتھ جو اس نے کمایا اس کے لیے وہ پلیجڈ ہے، گروی ہے. وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ، اور ہم خوب مدد کریں گے ان کی انجوائمنٹس کے ساتھ، پھلوں کے ساتھ. وَلَحْمٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ، اور ایسا گوشت ملے گا ان کو، میٹ جو کہ وہ چاہیں گے. یتنازعون فیہا کأسا، اور ایک دوسرے سے وہ لیں گے جنت میں ایسے جام، لا لغو فیہا، جس میں کوئی نانسنس نہیں ہوگی. So they will have to drink there where there will be no vanity, they will consume from it. ولا تعصیم، اور کوئی گناہ کا کام نہیں ہوگا اس کے ساتھ ایسوسیٹڈ. وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانٌ، اور ان کے آس پاس پھر رہے ہوں گے ینگ، یوتھفل، ینگ کا مطلب ہے یوتھفل آئیڈیاز، یوتھفل کانسیپٹس جو آپ کے پرسپیکٹو ہوتے ہیں، تو آپ جنت میں ہمیشہ فلیکسیبل اور یوتھفل رہتے ہیں. لَهُمْ كَأَنَّهُمْ لُؤْلُؤٌ مَكْنُونٌ، جیسے وہ ہوں گے موتی چھپے ہوئے، ویل گارڈڈ. وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ، اور وہ متوجہ ہوں گے ان میں سے بعض کے سامنے ایک دوسرے سے سوال کرتے ہوئے. کہیں گے وہ، قالوا انا كنا قبل فی اہلنا مشفقین، بے شک ہم تھے پہلے اس سے اپنے فیملیز میں ڈرنے والے. فمن اللہ علینا، تو اللہ نے پھر ہم پر احسان کیا. ووقانا عذاب السموم، اور ہمیں بچا لیا اس گرم ہوا کے عذاب سے. انا کننا من قبل ندعوہ، اور بے شک ہم تھے پہلے ہی اللہ کو پکارنے والے. انہ هو البر الرحیم، اور وہ بے شک احسان کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. فذکر فما انت بنعمت ربک، تو پھر آپ ذکر کریں کہ نہیں ہے آپ اپنے رب کے فضل سے، بکاہن، آپ ولا مجنون، کہ نہ ہی آپ ایسے ہیں جو کہ فیوچر تلاش کرتے ہیں، سود سیئر ٹو فور سی دا فیوچر، اور نہ ہی آپ پوزیسڈ ہیں ان کنفیوژن. تو آپ اپنے رب کی نعمت کا ذکر کریں کہ اس نے آپ کو سینسبلٹی دی اور ہدایت دی. ام یقولون شاعر، کیا وہ کہتے ہیں کہ یہ پیغمبر شاعر ہیں، از ہی اے پوئٹ. نتربص بہ ریب المنون، تو پھر ہم انتظار کرتے ہیں اس کے بارے میں جو کوئی کلامٹی آ جائے گی بائی ٹائم، زمانے کے حساب سے. قل، کہہ دیجئے، تربصوا، تم انتظار کرو، فانی معاکم، تو میں تمہارے ساتھ ہوں، من المتربصین، انتظار کرنے والوں میں سے. ام تأمرہم احلامہم بہذا، کیا حکم دیتی ہے ان کو ان کی سمجھ اس بات کا، ام ہم
قوم طاغون، یا یہ لوگ ہیں جو کہ طغیانی میں ہیں، سرکشی کرتے ہوئے، ڈس اوبیڈینٹ. ام یقولون تقولہ، کیا وہ کہتے ہیں کہ اس نے خود ہی اس کو گھڑ لیا ہے اس میسج کو، بل لا یؤمنون، بلکہ وہ ایمان نہیں لاتے. فَلْيَأْتُوا بِحَدِیثٍ مِثْلِهِ، تو پھر چاہیے کہ وہ لے آئیں اس طرح کی کوئی ہیپننگ، کوئی حدیث جو قرآن میں ہے مثال اس کی، ان کانوا صادقین، اگر وہ سچوں میں سے ہیں. ام خلقوا من غیر شیء، کیا وہ پیدا کیے گئے ہیں بغیر کسی چیز کے، آؤٹ آف نتھنگ. ام ہم الخالقون، یا وہی ہیں خود اپنے آپ کو کریٹ کرنے والے. ام خلق السماوات والارض، کیا انہوں نے پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو. بل لا یوقنون، بلکہ وہ یقین نہیں رکھتے. ام عندہم خزائن ربک، کیا ان کے پاس خزانے ہیں ان کے رب کے پاس سے. ام ہم المسیطرون، یا وہ ان کے مینیجرز ہیں. ام لہم سلم یستمعون فیہ، کیا ان کے لیے کوئی سیڑھی ہے کہ وہ سن لیتے ہیں اس پر چڑھ کر. فَلْيَأْتِ مُسْتَمِعُهُمْ بِسُلْطَانٍ مُبِينٍ، پھر چاہیے کہ وہ لے آئیں ان کی اس سننے کو کے لیے کوئی ایویڈنس کلیئر. ام لہ البنات، کیا اللہ کے لیے پھر بیٹیاں ہیں، ایموشنز ہیں. وَلَكُمُ الْبَنُونَ، اور تمہارے لیے انٹلیکٹ اور ریزن ٹو یوز فار یور سیلف. ام تسألہم اجرا فہم من مغرم مثقلون، کیا آپ سوال کرتے ہیں ان سے کسی اجر کا، کسی ریوارڈ کا، کہ وہ اس کے بوجھ تلے اس کو قرض محسوس کرتے ہیں. they feel the weight of it. ام عندہم الغیب، یا ان کے پاس کوئی unseen knowledge ہے. فہم یکتبون، کہ جس کو وہ لکھتے جا رہے ہیں. ام یریدون کیدا، کیا وہ ارادہ کرتے ہیں کسی پلاننگ کا، کسی فریب کا. فالذین کفروا هم المکیدون، تو وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں وہی ہیں فریب خوردہ، وہی اپنی چالیں چلنے والے ہیں. ام لہم الہ غیر اللہ، کیا ان کے لیے کوئی اور معبود ہو سکتا ہے اللہ کے سوا. سبحان اللہ عما یشرکون، اللہ پاک ہے ان سے جنہیں وہ شریک ٹھہراتے ہیں. وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِّنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا، اور اگر وہ دیکھیں کوئی ٹکڑا آسمان سے گرتا ہوا، یقولوا سحاب مرکوم، تو وہ کہیں گے کہ یہ بادل ہے لیئرز میں تہ بتہ. فذرہم، تو آپ چھوڑ دیجئے انہیں. حتی یلاقوا یومہم الذی، یہاں تک کہ وہ ملیں گے اپنے اس دن سے کہ فیہ یصعقون، جس دن وہ ہو جائیں گے سٹنڈ، بے ہوش ہو جائیں گے with a blast. یوم لا یغنی عنہم کیدہم شیئا، اس دن کوئی فائدہ نہیں ہوگا ان کی پلاننگ کا کسی چیز میں. ولا ہم ینصرون، اور نہ ہی ان کی مدد کی جائے گی. وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا، بے شک وہ لوگ جو ظلم کرتے ہیں ان کے لیے ہے عذاب، پنشمنٹ. دون ذالک، اس کے علاوہ بھی. وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، لیکن ان میں سے زیادہ تر کو اس کا علم نہیں. وَاصْبِرْ لِحُکْمِ رَبِّکَ، آپ صبر کیجئے اپنے رب کے حکم کے آنے تک. فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا، کیونکہ بے شک آپ ہماری آنکھوں میں ہیں. So you are in our sight. وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِینَ تَقُومُ، اور تسبیح کیجئے اپنے رب کی تعریف میں جس وقت آپ کھڑے ہوں، when you're taking a stand. وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ، اور رات میں بھی آپ تسبیح کریں. وَإِدْبَارَ النُّجُومِ، اور ستاروں کے ہٹ جانے کے بعد بھی. Next surah is surah number 53, Surah Al-Najm. Al-Najm is the star. So, and star is again symbolic of what we see shining in the horizon of our mind. تو جو ہیونلی باڈیز جو آپ کو یونیورس میں نظر آتی ہیں، اسی طرح آپ کے مائنڈ میں بھی، آپ کی سوچ میں بھی آپ کو شائننگ سٹارز نظر آتے ہیں جو آپ کو گائیڈ بھی کرتے ہیں اور جن کو آپ دیکھ کر اسپائر کرتے ہیں اور انسپائر ہوتے ہیں.
So this surah is about the inspiration and the process of wahi. Bismillahir-Rahmanir-Rahim. वन नज्म इज़ा हवा, और कसम है सितारे की जब वो हवा हो जाए, मीनिंग डिजायर बन जाए. When it becomes a desire for you, and that is when you get inspired by the star. मा दल्ला साहिबुकुम व मा गवा, नहीं है आपका साथी बहका हुआ और ना ही वो भटका है. वमा यंतिकु अनिल हवा, और नहीं वो बोलता अपनी ख्वाहिश से. इन हुआ इल्ला वह्यु यूहा, बेशक ये नहीं है मगर एक वही, इंस्पिरेशन, जो कि वही की गई है, जिसको भेजा जाता है अल्लाह की तरफ से टू इंस्पायर. अल्लमहु शदीदुल कुवा, इसको सिखाया है मजबूत कुव्वतों वाले ने. ज़ू मिर्रतिन, जो नहायत ताकतवर है. फस्तवा, तो वो बराबर हो जाता है, इवन आउट. वहुआ बिल उफुकिल आला, और वो है आसमान के बुलंद एंड की तरफ से, उफुक की तरफ से. सुम्मा दना, फिर वो करीब होता है. So this comes down to you from above, from the heaven. The inspiration comes to you. Fatadalla, और करीब. It comes, it's like downloaded. फकाना काबा कौसैने, और फिर वो हो जाते हैं दो कमानों के कदर जितने. Meaning दो कमान is like a distance also, and also अगर आप दिमाग को देखें तो जो हाफ हेमिस्फेयर्स हैं दिमाग के, दो साइड्स, लेफ्ट एंड राइट साइड, वो भी कमान की तरह, औ अदना, या इससे भी ज्यादा करीब, तो वो आपकी सोच के अंदर आ जाती है. फ़अौहा इला अब्दिही, तो फिर वही पहुंचाई अल्लाह ने बंदे की तरफ अपने. मा औहा, जो वही पहुंचाई. मा कज़बल फुआदु मा रआ, नहीं झूठ बोला उसके दिल ने जो कुछ उसने देखा. तो वही आपको फील होती है. यहाँ पे आपका दिल, which means the emotional intelligence, receives it and sees it. अफ़ा तुमारूनहु अला मा यरा, फिर क्या तुम झगड़ते हो उस पर जो उसने देखा. वलकद रआहु नज़लतन उखरा, और बेशक उसने देखा उसको एक और दफा भी, दूसरी दफा नाजिल होते हुए, रिवील्ड. इन द सिदरतिल मुंतहा, नजदीक जब इंतहा हो जाती है हैरत की. सो यू आर in awe. It is awe-inspiring when you receive some inspiration from Allah, some understanding. इंदहा जन्नतुल मअवा, और उसके नजदीक ही है ठिकाना जन्नत. There is peace close to it. इस यख्श सिदरता मा यख्शा, जब छा जाती है हैरत जैसे वो छा जाती है. मा ज़ागल बसरु व मा तगा, नहीं भटकती बहकती आपकी निगाह, और ना ही वो हद से बढ़ती है. लक़द रआ, और बेशक उसने देखी, मिन आयात रब्बिहिल कुबरा, अल्लाह की, उसके रब की आयतों में से बड़ी बड़ी आयत. अफरा आयतुमुल लाता वल उज़्ज़ा, तो जब आपको इंस्पिरेशन आती है तो उस वक़्त आपके अंदर, उस वक़्त तो आप you are taken in awe and you are impressed. फिर उसके बाद आ जाती हैं आपके अंदर की चीज़ें जिनको आप सर्व कर रहे होते हैं unknowingly. तो क्या तुमने देखा है, अफरा आयतुम अल्लाता वल उज़्ज़ा, लात और उज़्ज़ा. So लात और उज़्ज़ा गॉड्स हैं आपके, इमोशनल गॉड्स. लात इज रिग्रेट्स, जो आप ग्रीफ में होते हैं, जो आपको परेशानी, पुरानी कोई चीज़ें आपने अभी तक अपने साथ रखी होती हैं अटैच्ड, तो उन रिग्रेट्स को आप सर्व करते हैं. और उज़्ज़ा इज योर ईगो, जो आप इज्जत को कर रहे होते हैं सर्व. दे बोथ कम इनटू प्ले. व मनात सालिसतल उखरा, और मन्नत जो तीसरी है दूसरों में से, मीनिंग कंडीशनल. आप कोई चीज़ करते हैं, मन्नत मांगते हैं कि ऐसे हो जाए तो फिर हम ये करेंगे. तो ये तीनों चीज़ें कम इनटू प्ले एंड ट्राई टू डिस्ट्रैक्ट यू फ्रॉम द attention that you are giving to the inspiration.
अलाकुम ज़करु वलहुल उन्सा, क्या तुम्हारे लिए है मैस्कुलिन सोच जो कि रीज़न करती है, और अल्लाह के लिए है फेमिनिन सोच जो कि सिर्फ इमोशंस के थ्रू ही आप एक्ट करते हैं। तो ये सारे इमोशनल चीज़ें हैं, आपकी रिग्रेट्स, आपकी मन्नत और आपकी ईगो। तिल का इज़न किस्मतुन वीज़ा, और ये तो इस वक्त तकसीम होगी अनफेयर। इन हिया इल्ला अस्माउन सम्मयतुमूहा, नहीं है ये चीज़ें कुछ भी बट नेम्स दैट यू हैव कॉइन्ड योरसेल्फ। अंतुम, तुमने, व आबाउकुम, और तुम्हारे बाप दादा ने भी निकाले हुए हैं जिनको तुम सर्व करते हो। मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान, अल्लाह ने कोई नाजिल नहीं की इनके लिए अथॉरिटी। इन यत्तबिऊना इल्ला ज़न्ना, नहीं वो लोग फॉलो करते मगर एजम्पशंस को। वमा तहवल अनफुसु, और उस चीज़ को जो चाहती है उनकी नफ्स। वलकद जाअहुम मिर रब्बिहुमुल हुदा, और बेशक आ चुकी हैं उनके पास उनके रब की तरफ से हदायत, द गाइडेंस। अम लिल इंसाने मा तमन्ना, क्या इंसान के लिए वो है जो वो तमन्ना करता है, डिज़ायर करता है। फलिल्लाहिल आखिरतु वल ऊला, अल्लाह ही के लिए है जो कुछ पहले आखिर में है, बाद में, और जो ही पहले था। वकम मिन मलकिन फिस समावाते, और कितने ही हैं फरिश्ते, अथॉरिटीज आसमानों में। ला तुगनी शफाअतुहुम शैअन, नहीं फ़ायदा देगी उनकी इंटरसेशन किसी भी चीज़ में। इल्ला मिन बाद अन यअज़नल्लाहु, इसके बाद कि अगर इजाज़त दे दे अल्लाह। लिमन यशाउ व यर्दा, जिसके लिए वो चाहेंगे और अपनी रज़ा देंगे। इन्नल लज़ीना ला युमिनूना बिल आखिरति, बेशक वो लोग जो नहीं ईमान लाते आखिरत पर। ला युसम्मूनल मलाइकाता तस्मियतल उन्सा, तो वो फिर नाम रखते हैं फरिश्तों के, मलाइका के इमोशनल नाम, ऐसे जो कि इमोशंस पे बेस्ड होते हैं। वमा लहुम बिही मिन इल्म, और हालांकि नहीं है उनको इसका कोई इल्म। इन यत्तबिऊना इल्ला ज़न्ना, और वो सिर्फ फॉलो करते हैं एजम्पशंस को। व इन्न ज़न्ना ला युगनी मिनल हक़, और बेशक उनका जो एज्यूम करना है नहीं फ़ायदा देता उनको हक के मुकाबले में, शैआ, कुछ भी। आयत नंबर 29, फ़आरिद अम्मन तवल्ला अन ज़िक्रना, तो फिर एराज कर लें, डिस्टेंस योरसेल्फ फ्रॉम द वन हु टर्न्स अवे फ्रॉम आवर रिमेम्बरेंस। वलम युरिद इल्लल हयात दुनिया, और नहीं उसने इरादा किया मगर सिर्फ दुनिया की जिंदगी का ही। ज़ालिका मबलगुहुम मिनल इल्म, और यही है उनके इल्म की इंतहा, जहाँ तक उनका इल्म पहुँच सकेगा। जस्ट रिस्ट्रिक्टेड टू द लाइफ ऑफ द वर्ल्ड। इन्ना रब्बा का हुआ आलमु, बेशक आपके रब को इल्म है। बिमन दल्ला अन सबीलिही, उसका जो भटका हुआ है रास्ते से। वह हुआ आलमु बिमन इह्तदा, और उसको इल्म है जो गाइडेंस पर है। वलिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्दे, और अल्लाह ही के लिए है जो कुछ आसमानों में है और जो ज़मीन में है। लियज्जियल लज़ीना असाउ, ताकि वो बदला दे उन लोगों को जो बुराई करते हैं। बिमा आमिलू, उनके अमल की वजह से। व यज्जियल लज़ीना अहसनु बिल हुस्ना, और वो जज़ा दे उन लोगों को जो अच्छे काम करते हैं अच्छाई के साथ। अल्लज़ीना यज्तनिबूना कबाइरल इस्म, वो लोग जो बचते हैं कबीरा गुनाहों से, बड़े गुनाहों से। वल फवाहिशा इल्लल लमम, और बेहयाई, वल्गैरिटी और इमोरल कामों से, सिवाय छोटे छोटे फॉल्ट्स या खताएं। इन्ना रब्बा का वासिउल मग़फ़िरत, बेशक आपके रब की मग़फ़िरत बहुत वसी है। हुआ आलमु बिकुम इस अंशआकुम मिनल अर्दे, वो खूब जानता है तुम्हें जब उसने पैदा किया तुम्हें ज़मीन में। व इस अंतुम अजिन्नतुम, और जब तुम थे छुपे हुए, जिन अजिन्नतुम फी बुतूने उम्महातिकुम, छुपे हुए थे तुम्हारी माओं के बतन में। तब से अल्लाह ताला
کو آپ کے بارے میں علم ہے. فلا تزکو انفسکم, ویری امپورٹنٹ آیت, نہیں تم اپنی پاکیزگی بیان کرو اپنی نفس کی. You do not need to go about proving yourself in every manner. آپ بس وہ کیجئے جو اللہ نے آپ کو تزکیہ کرنے کو کہا ہے, لیکن اوور ڈو مت کیجئے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کو آپ کی ہر چیز کا علم ہے. ہوا عالم بمن اتقی, وہ سے علم ہے اس کا جو تقویٰ کرتا ہے, پرہیزگار ہے. افرأیت الذی تولی, تو کیا آپ نے دیکھا ہے اس کو جو پلٹ جاتا ہے. وآتی قلیلا واکدی, اور he gives a little, وہ دیتا ہے تھوڑا سا اور پھر then he withholds. So it's not just in manner of giving money for charity, it's about giving from in any way. So he gives a little, gives in of whatever he's required to change. He gives in a little and then he withholds. أَإِنَّهُ عِلْمُ الْغَيْبِ فَهُوَ يَرَى, کیا اس کے پاس علم ہے غیب کا کہ وہ سب کچھ دیکھ رہا ہے. ام لم ينبأ بما فی صحف موسیٰ, کیا نہیں تمہیں انفارم کیا گیا تھا اس چیز کے بارے میں جو موسیٰ کے صحیفوں میں ہے, موسیٰ کے پیجز میں جو حضرت موسیٰ کا میسج گزرا اس میں ہے. وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّى, اور حضرت ابراہیم کے جنہوں نے پورا کیا اپنے پرومس کو. So حضرت ابراہیم کا میسج تھا about not associating anyone with اللہ, کیونکہ وہ مشرکین میں سے نہیں ہے. So اللہ کی وحدانیت کا میسج ہے, اور حضرت موسیٰ کا میسج ہے کہ وہ فرعون کے اگینسٹ فائٹ کرتے ہیں, against that system which does not allow the growth, intellectual progress. اللہ تزر وازرۃ وزر اخری, یہ کہ نہیں بوجھ اٹھائے گی کوئی بوجھ اٹھانے والی کسی دوسرے کا بوجھ. وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى, اور یہ کہ نہیں ہے کسی انسان کے لیے مگر وہ جو کوشش کرتا ہے جس کی. So man will get what he strives for. وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى, اور بے شک اس کی جو کوشش صحیح ہے ان قریب وہ دکھا دی جائے گی. تو جو اللہ تعالیٰ آپ کو وہی دیتے ہیں جس کی آپ کوشش کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر آپ دنیا کی زندگی کی کوشش کریں گے تو بس وہی ملے گا, لیکن اگر آپ آخرت کو بہتر کرنے کے لیے کوشش کریں گے then that is what you will get in return. ثم یجزاہ الجزاء الاوفی, پھر اسے بدلہ دیا جائے گا پورا بدلہ. وَأَنَّ إِلَىٰ رَبِّكَ الْمُنتَهَىٰ, اور بے شک آپ کے رب کی طرف ہی ہے انتہا, the end. وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَىٰ, اور بے شک وہی ہے جو آپ کو ہنسی دیتا ہے اور وہی آپ کو آنسو دیتا ہے. وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا, اور بے شک وہی آپ کو موت دیتا ہے اور وہی آپ کو زندگی دیتا ہے. وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنثَىٰ, اور اسی نے آپ کو پیدا کیا ہے پیر میں یعنی پیئرز میں یعنی نر اور مادہ. من نطفۃ اذا تمنیٰ, اور نطفہ میں سے فرٹیلائزڈ ایگ میں سے جب وہ ڈالا جاتا ہے رحم میں. وَأَنَّ عَلَيْهِ النَّشْأَةَ الْأُخْرَىٰ, اور بے شک اسی کے اوپر ہے آپ کی دوبارہ پیدائش ہونا. وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَىٰ وَأَقْنَىٰ, اور وہی ہے جو آپ کو غنی بناتا ہے وداؤٹ نیڈ, اور اقنا قناعت دیتا ہے which is contentment and satisfaction comes from Allah only. وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشِّعْرَىٰ, اور یقیناً وہی ہے رب الشِّعْرَىٰ کا. تو الشِّعْرَىٰ is شعور سے نکلا ہے, meaning awareness. This is about learning from your intuition. So وہی ہے رب اس کا جو آپ کو اللہ انسپریشن دیتے ہیں اور انٹیوشن سے سکھاتے ہیں. He is the Lord. وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادًا الْأُولَىٰ, اور بے شک اسی نے ہلاک کیا ہے جو پہلے والے عاد کے لوگ ہیں, قوم عاد. وَثَمُودَ فَمَا أَبْقَىٰ,
اور سمود کو بھی اور نہیں اس نے باقی چھوڑا ان کو. وقوما نوح من قبل اور نوح کے لوگوں کو ان سے پہلے. انہم کانوا ہم اظلم و اطغی بے شک وہی تھے بہت زیادہ ظالم اور سرکش نافرمان. والمؤتفقات اہوا اور تباہ کیا گیا بستیوں کو جو کہ الٹ جانے والی بستیاں. فغشاہا ما غشا سو پھر چھا جاتی ہے ان کے اوپر تباہی جو ان کے اوپر آ جاتی ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكَ تَتَمَارَىٰ پھر کون سی چیزیں کون سی نشانیاں ہیں آپ کے رب کی جن کے بارے میں آپ شک کریں گے. ھذا نذیر من النذر الاولیٰ اور یہ تو وارن کرنے والے ہیں پہلے وارن کرنے والوں میں سے میسنجر. آزفۃ الآزفہ اور قریب آ گئی ہے قریب آنے والی اٹس اپروچنگ. لیس لہا من دون اللہ کاشفہ نہیں ہے اس میں اس قیامت کو سوائے اللہ کے کوئی بھی ہٹانے والا کوئی ریلیف دینے والا اس سے. افا من ھذا الحدیث تعجبون تو پھر کیا تم اس حدیث سے اس کی ہیپننگ سے جو اللہ قرآن میں ذکر کر رہے ہیں تم تعجب کرتے ہو. Are you amazed at it؟ وَتَضْحَكُونَ اور تم ہنستے ہو. وَلَا تَبْكُونَ اور تم نہیں روتے ہو. وَأَنْتُمْ صَامِدُونَ اور تم بے فکر ہو اپنے کھیلنے میں. فَاسْجُدُوا لِلَّهِ وَاعْبُدُوا پھر سجدہ کرو اللہ کے لیے اور اسی کی عبادت کرو. سورہ نمبر 54 سورہ القمر. Al-Qamar means the moon and the moon has reflected light. So this means when there is sun, so the sun has its own light and we experience through that light and we get lessons from our experience. جو اللہ تعالیٰ روشنی ڈالتے ہیں تو اس کی ہیٹ ہوتی ہے جس کے اندر ہم نے اسٹرائیو کرنا ہوتا ہے. جب اللہ فرماتے ہیں کہ جب دن کا ٹائم ہو تو اس میں صحیح کرو اس میں اللہ کا فضل ڈھونڈو تو ہم وہاں سے سیکھتے ہیں. جب رات کا ٹائم ہوتا ہے تو چاند کی ریفلیکٹڈ لائٹ ہوتی ہے which is symbolic of the reflection in our mind that comes later on at the time of rest. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقتربت الساعۃ وانشق القمر قریب آ گئی ہے وہ گھڑی قیامت کی اور پھٹ گیا ہے چاند. آپ کا ریفلیکشن جو آپ کے مائنڈ میں ہے سوچ میں اٹ ہیز اسپلٹ اسنڈر. وَإِن يَرَوْا آیَةً يُعْرِضُوا اور اگر وہ دیکھیں گے کوئی آیت کوئی سائن تو وہ اعراض کریں گے ہٹ جائیں گے. وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌ اور کہیں گے یہ صرف ایک ایلوژن ہے ٹرانزینٹ تھوڑی دیر کے لیے ٹیمپرری اٹس گوئنگ ٹو گو اوے. وَكَذَّبُوا وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ اور وہ جھٹلاتے ہیں اور پیروی کرتے ہیں اپنی ڈیزائرز کی. وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقَرٌ اور ہر کام ٹھہرا ہوا ہے جو کہ ایک وقت مقرر کے لیے. وَلَقَدْ جَاءَهُم مِّنَ الْأَنبَاءِ اور بے شک آ گئی ہیں ان کے پاس خبریں انفارمیشن نبا آ گئی ہے. مَا فِيهِ مزدجر اور جن میں ہے ان کے لیے ایڈوائز ٹو چیک themselves. حکمتم بالغتن اور وزڈم ہے پہنچی ان تک. فما تغن النذر پھر نہیں فائدہ دیتی ان کو یہ ساری وارننگز. فتول عنہم تو پھر آپ پلٹ جائیں ان سے. یوم یدعو الداعی الی شیء نکر اور جس دن بلانے والا تو وہ بلائے گا بہت بری چیز کی طرف. خش ان ابصارہم تو جھکی ہوں گی خوف سے ان کی آنکھیں. یخرجون من الاجداث اور وہ نکلیں گے اپنی قبروں سے. قبروں میں میننگ جس میں وہ بیرڈ تھے ان کی ساری انہوں نے دبا دی ہوئی تھی چیزیں اپنے معاملات because they did not want to accept or they did not want to acknowledge the warning that came to them. کأنہم جراد منتشر اور وہ اپنی قبروں سے نکلیں گے جیسے وہ ہیں لوکسٹ scattered all over.
پھیلے ہوئے. محتئینا الی الداعی، وہ دوڑ رہے ہوں گے بلانے والے کی طرف. یقول الکافرون ھذا یوم عسر، کہیں گے کافر یہ دن بہت سخت ہے، مشکل ہے. کذبت قبلہم قوم نوح، اسی طرح جھٹلایا تھا ان سے پہلے نوح کے لوگوں نے. فکذبوا عبدنا، تو انہوں نے جھٹلایا ہمارے بندے کو. وقالوا مجنون وازدجر، اور انہوں نے کہا کہ یہ دیوانہ ہے، possessed، اور اس کو نکال دیا. فدعا ربہ انی مغلوب فانتصر، تو انہوں نے پکارا حضرت نوح نے اپنے رب کو اور کہا بے شک میں مغلوب ہوں، I am overwhelmed، فانتصر، پھر آپ ہی میری ہیلپ کیجیے. ففتحنا ابواب السماء، تو ہم نے کھول دیے دروازے آسمان کے. بماء منہمر، پانی کے ساتھ زور سے چلنے والا، نہر بنانے والا، with streams، برسنے والی. وفجرنا الارض عیونا، اور ہم نے جاری کر دیے زمین میں اس کے چشمے. فالتقى الماء، تو پھر مل گیا پانی آسمان سے بھی اور زمین سے بھی. علی امر قد قدر، ایک آرڈر پر جو کہ جس کا اندازہ مقرر کیا گیا تھا. وَحَمَلْنَاهُ عَلَى ذَاتِ أَلْوَاحٍ، اور ہم نے سوار کیا ان کو، حضرت نوح کو، اوپر ذات الالواح. تو یہ کشتی جس پر فلک پہ سوار کیا ہے، آرک جو ہے، اس کی ایکسپلینیشن ہے کہ وہ الواح سے بنی ہے، لوح سے بنی ہے. لوح از دا ٹیبلٹ، وہ تختی جو قرآن جس پہ لکھا ہے. تو وہ تختی سے، قرآن کی آیتوں سے، وہ سسٹم، the ship, the ark that you have created for yourself، آپ اس میں سوار ہو جاتے ہیں. that keeps you afloat. ودسر، اور جو اس کو جوائن کرنے کے لیے یوز کیے ہیں نیلز. وتجری بأعیننا جزاء، وہ چلتی ہے ہماری آنکھوں کے سامنے اور یہ بدلہ ہے ان کا. لمن کانا کفر، اس شخص کا کہ جس کا انکار کیا گیا تھا. حضرت نوح کے لیے اللہ تعالیٰ gives him this way to be delivered. وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا آیَةً، اور بے شک ہم نے چھوڑا اس کو ایز ایک نشانی کے طور پر. فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، پھر کوئی ہے جو اس کو سمجھے گا. فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرِ، پھر دیکھو کیسے ہوتا ہے میرا عذاب اور میری وارننگ. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ، بے شک ہم نے آسان بنایا ہے اس قرآن کو ذکر کے لیے. to take advice from and to remember. فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، پھر کوئی ہے جو اس کو سمجھے گا. یہ بات بار بار اللہ تعالیٰ ریپیٹ کرتے ہیں اس آیت میں. So this is the reflection that we have to reflect upon. This is the point that we have made. Allah says we have made this Quran easy for understanding and for remembrance. Is there anyone who is going to then understand it? Ayat number 18. کذبت عاد فکیف کان عذابی ونذر، اور بے شک جھٹلائے عاد نے، قوم عاد نے بھی تکذیب کی اور کیسے تھا میرا عذاب اور میری وارننگ. تو اللہ تعالیٰ آپ کو ساری قوموں سے پھر لے کے چل رہے ہیں. حضرت نوح پہلے، اب عاد ہے، انہوں نے بھی جھٹلایا. سو وی ریفلیکٹ کہ عاد ڈڈ the same، اور ان پر عذاب آیا اور وارننگ آئی. انا ارسلنا علیہم ریحا صرصرا، بے شک ہم نے بھیجی ان کے اوپر ہوا جو کہ فیوریس تھی. فی یوم نحس مستمر، اور جو کہ وہ دن تھا جس پر نحوست تھی رہنے والی. تنزع الناس کأنہم اعجاز، اور اس نے نکال دیا، اکھاڑ دیا انسانوں کو جیسے وہ تنے ہیں نخل منقعر، جڑ سے اکھڑے ہوئے ڈیٹ پامز کے، کھجور کے تنے. فکیف کان عذابی ونذر، اور کیسے ہوتا ہے میرا عذاب اور میری وارننگ. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ، اور بے شک ہم نے آسان کیا ہے قرآن کو نصیحت کے لیے. فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، پھر کوئی ہے جو اس کو سمجھے گا.
कज़्ज़बत समूद बिन नुज़ुर, अब समूद का जिक्र होता है कि झुटलाया समूद ने भी मेरी वार्निंग को। फ़कालू, तो उन्होंने कहा, आ बशरम मिन्ना वाहिदन, क्या एक ऐसे बशर को, ह्यूमन को, जो हम में से है एक अकेला, नत्तबिउहु, हम उसको फॉलो करें, इन्ना इज़न लफ़ी दलाल व सुउर, और बेशक ये तो है गुमराही में और है वो पागल दीवानगी में। आ उल्किया ज़िक्रो अलैहि, क्या डाली गया है जिक्र उनके ऊपर, मिन बैनिना, हम में से, मीनिंग इज ही द वन हु इज रिसीविंग द जिक्र फ्रॉम अल्लाह फ्रॉम ऑल अमंगस्ट अस। बल हुआ कज़्ज़ाबुन अशिर, बल्कि वो तो है झूठा और शर वाला, बुरा। सयालमूना गदम मनिल कज़्ज़ाबुल अशिर, तो जल्द वो जान लेंगे अगले दिन कि कौन है बुराई वाला, शर वाला, और कौन है झूठा। इन्ना मुरसिलुन नाकते, तो बेशक हमने भेजी शी कैमल, ऊँटनी, फितनतन, टू टेस्ट देम, लहम फरतकिबहुम, तो फिर आप इंतज़ार करें उनका, बस्तबिर, और सब्र करें, वनब्बिहुम अनल माअ किस्मतुम बैनहुम, और उनको इन्फॉर्म करें कि बेशक पानी है जिसको तकसीम किया गया है उनके दरमियान, पानी की बारी हैज़ बीन शेयर्ड बिटवीन देम, कुल्लू शिरबिन मुहतज़िर, हर एक के पीने की बारी है हाजिर की गई, मीनिंग शी कैमल के लिए भी और उनके लिए भी। फनादौ साहिबहुम फतआता फआकर, और उन्होंने पुकारा उनके साथी को, तो उसने पकड़कर उसको बैरन कर दिया। फ़कैफ़ा काना अज़ाबी व नुज़ुर, फिर कैसा है मेरा अज़ाब और मेरी वार्निंग। इन्ना अरसलना अलैहिम सैहतन वाहिदतन, बेशक हमने भेजी उनके ऊपर एक ही ब्लास्ट, धमाका। फ़कानो का हशीद में मुहतज़िर, और वो फिर हो गए ऐसे जैसे ड्राई स्टबल, बाड़ लगाने वाले की, जो वो लगाता है उसकी खेती जब कट के तो रेजा रेजा हो जाए, उसकी तरह सूखी हुई। वलकद यस्सरनल कुरआन, अगेन द आयत इज रीइंफोर्स्ड, बेशक हमने आसान किया है कुरान को, लिज़िक्र फहल मिन मुद्दकिर, नसीहत के लिए फिर कोई है जो इसको समझेगा। कज़्ज़बत कौमु लूतिम बिन नुज़ुर, झुटलाया कौम की लूत ने डराने वालों को, वार्न करने वालों को झुटला दिया। इन्ना अरसलना अलैहिम हासिबन, बेशक हमने भेजी उन पर पत्थर बरसाने वाली हवा। इल्ला आला लूत, सिवाय लूत की फैमिली के, नज्जैनाहुम बिसहर, और हमने उनको सहर के वक़्त, अर्ली इन द मॉर्निंग, डिलीवर किया। नेमतम मिन इंदिना, और नेमत है फजल करते हुए हमारे पास से। कज़ालिका नज्ज़ी मन शकर, इसी तरह हम जजा देते हैं उनको जो शुक्र करे। बालाकद अंज़रहुम बतशतना फतमारौ बिन नुज़ुर, और बेशक उन्होंने वार्न किया था उनको, उनकी कौम को, हमारी पकड़ से, उन्होंने उसके बारे में शक किया जो उनको वार्निंग दी गई। वलकद रा बदूहो अन ज़ैफ़िही, और बेशक उन्होंने मुतालबा किया हज़रत लूत से उनके मेहमानों का। फतमसना आयुनहुम फज़ूक़ू अज़ाबी व नुज़ुर, तो हमने मिटा दी उनकी आँखें, और फिर तुम चखो मेरा अज़ाब और मेरी वार्निंग। Again the ayat is repeated, later. वलकद सब्बहाहुम बुकरतन अज़ाबुन मुस्तकिर, और बेशक सुबह हुई उनकी, सुबह के वक़्त उनकी अवेकनिंग हुई, जो कि हमेशा रहने वाले अज़ाब के साथ। फज़ूक़ू अज़ाबी व नुज़ुर, फिर तुम चखो मेरा अज़ाब और मेरी वार्निंग। Now the ayat is repeated again. वलकद यस्सरनल कुरआना लिज़्ज़िक्र, बेशक हमने आसान बनाया है कुरान को जिक्र के लिए। फ़हल में मुद्दकिर, फिर कोई है तुम में से जो इसका अदराक करेगा, इसको समझेगा। वलकद जाअ आला फ़िरऔन नुज़ुर,
بے شک آئے تھے فرعون کے پاس بھی، فرعون کے لوگوں کے پاس ان کو وارن کرنے والے، کذبوا بآیاتنا کلھا، انہوں نے تکذیب کی، جھٹلایا ہماری آیتوں کو سب کو، فأخذناہم اخذا، تو ہم نے ان کو پکڑ لیا، عزیز مقتدر، اور ایک زبردست عزیز اور قدرت والے کی پکڑنے کی مانند۔ کفارکم خیر من اولئکم، کیا تمہارا یہ کفر جو تم ریجیکشن کر رہے ہو، از اٹ بیٹر دین دیز، کیا بہترین ہے، کیا بہتر ہے ان لوگوں سے جو پہلے گئے، اولئکم تمہارے لوگوں سے، ام لکم براءۃ فی الزبر، یا تمہارے لیے کوئی نیکی لکھی گئی ہے ان زبر میں، زبر میں میننگ پیسز میں، آپ کو کوئی انفارمیشن ہے قرآن سے، اللہ کے میسج سے، کہ آپ کو بری کر دیا جائے گا، آپ کو ڈیلیور کر دیا جائے گا۔ ام یقولون نحن جمیع منتصر، کیا وہ مشرکین کہتے ہیں کہ ہم ایک جماعت ہیں جو کہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر لے گی۔ سیہزم الجمع ویولون الدبر، اور جلد انہیں بھگا دیا جائے گا وہ اس جماعت کو، چاہے جتنی بڑی وہ گیدرنگ ہو، اسمبلی ہو، اور وہ بھاگیں گے پیٹھ پھیر کر۔ بل الساعۃ موعدہم، بلکہ اس جو گھڑی کا جو پرومس کیا گیا ہے ان سے، بس ساعۃ ادھا و امر، وہ بہت بڑی آفت والی گھڑی ہے اور وہ بہت سخت آرڈر ہے۔ ان المجرمین فی ضلال و سعور، اور بے شک جو سنرز ہیں اس میں جرم کرنے والے، وہ ہوں گے گمراہی میں، they will be lost، اور وہ ہوں گے دیوانگی میں، they will go crazy in it۔ یوم یسحبون فی النار علی وجوہہم، جس دن وہ لے جائے جائیں گے آگ میں ان کے چہروں کے بل، ذوقوا مس سقر، کہا جائے گا کہ چکھو تم جو جہنم کی ٹچ ہے، اس کو فیس اٹ۔ انا کل شیء خلقناہ بقدر، بے شک ہم نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے ایک اندازے میجرڈ اماؤنٹ کے ساتھ۔ وما امرنا الا واحدۃ، نہیں ہوتا ہمارا آرڈر مگر ایک واحد کلمہ ہی، کلمح بالبصر، جیسے آنکھ کا جھپکنا، like just a winking of an eye۔ وَلَقَدْ اہلکنا اشیاءکم، اور بے شک ہم ہلاک کر چکے ہیں تم جیسے سیکٹس کو، جو تم نے گروپس بنائے ہوئے ہیں ریلیجس۔ فہل من مدکر، تو پھر کیا کوئی ہے جو کہ نصیحت پکڑے گا۔ وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ، اور ہر چیز جو انہوں نے کی ہے وہ لکھی گئی ہے زبر میں، in the pieces, in separate spaces, in آیات، in the book۔ وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٍ، اور ہر چھوٹی چیز اور ہر بڑی چیز لکھی گئی ہے۔ ان المتقین فی جنات و نہر، اور بے شک جو متقی لوگ ہیں وہ پھر ہوں گے جنت میں اور نہروں میں، فی مقعد صدق، اور ایسے اسٹیشنز میں، مقام میں جو آنر کے ہوں گے، عزت کے، عند ملیک مقتدر، اور نزدیک ہوں گے اس مالک کے، بادشاہ کے جو کہ قدرت والا ہے۔ سورہ 55، سورہ الرحمن۔ الرحمن از جب رحمان یوز کیا جاتا ہے رحم کے روٹ ورڈ کے ساتھ، تو وہ انتہا کا رحم ڈپکٹ کرتا ہے۔ سو انتہا کا رحم ہے اللہ تعالیٰ کا کہ وہ ہمیں علم دیتا ہے۔ So that is going to be in the first 2 ayat that we are going to see۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الرحمن، the most gracious، انتہا کا رحم کرنے والا اللہ۔ علم القرآن، جو علم دیتا ہے القرآن کا، of the reading، he teaches us the Quran۔ خلق الانسان، اس نے پیدا کیا انسان کو، علمہ البیان، اور پھر وہ سکھاتا ہے اس کا بیان، اس کو ایکسپلین کرنا۔
अश-शम्सु वल कमरु बिहुस्बान, सूरज और चांद चलते हैं हिसाब के साथ। वन नजमु व शजरु यस्जुदान, और जो स्टार्स हैं, नजम और जो दरख्त हैं वो सब सजदा करते हैं। बस समा रफ़ा आहा, और आसमान उसी ने ऊंचा किया है बुलंद। वबदा अल मीज़ान, और उसने वज़ा किया है बैलेंस को। So he has kept a balance for it. अल्लाह तदगौ फिल मीज़ान, कि नहीं तुम एक्सीड करो उस बैलेंस को। So there is balance in everything that we are required to maintain. बअकीमुल वज़ना बिल क़िस्ते, तुम कायम करो वज़न को इंसाफ के साथ। Give the right weight of everything in a just manner. वला तुखसिरुल मीज़ान, और नहीं कमी करो बैलेंस में। So this is balance of your deeds, balance of your आपने जो भी काम करने हैं वो सब बैलेंस के अंदर रहते हुए करने हैं, हर चीज़ का ख्याल रखते हुए। ऐसे ना हो कि आप एक चीज़ की तरफ बहुत ज़्यादा तवज्जो दे दें या एक चीज़ को बहुत ज़्यादा इग्नोर कर दें। So while maintaining balance in everything that we are required to be associated with, which means our actions, our relationships, our work-life balance, ये सब चीज़ों में आपने एहतियात रखनी है। वल अर्दा वदाअहा लिल अनाम, और ज़मीन में उसी ने रखा है, इसको वज़ा किया है, बिछाया है उसके क्रीचर्स के लिए जो उसने मखलूक क्रिएट की। फीहा फाकिहतु, इसमें मेवे हैं, फल हैं। वन नखलु ज़ातुल अकमाम, और खजूर के दरख्त जो के हैं गलाफों में जिनके फल। वल हब्बु ज़ुल अस्फ़ी, और दाने अनाज जो हैं ग्रेन जो के भूसे वाले। वर रैहान, और खुशबू वाले। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, फिर कौन कौन सी जो आपके रब की हैं चीज़ें, आयतें, उनको तुम झुटलाओगे। यहाँ पे नेमत का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल हुआ, लेकिन जो अभी चीज़ें बयान की गई हैं वो आपकी वेल बीइंग के लिए हैं, और सो इससे इन्फर किया जाता है कि ये अल्लाह की ब्लेसिंग्स हैं, नेमतें। बट ये कहा गया है कि कौन कौन सी चीज़ें हैं, आला, व्हाट ऑल थिंग्स, व्हाट ऑल signs and ayat of Allah are you going to deny? खलकल इंसाना मिन सलसालिन कल फ़ख़्ख़ार, उसने पैदा किया है इंसान को खनखनाती मट्टी से, रेजोनेटिंग रैटलिंग क्ले, कल फ़ख़्ख़ार, जैसे पॉटरी होती है, मीनिंग उसमें जो डाला जाता है वो वही रेजोनेट करता है। वखलकल जानना, और उसने पैदा किया है जिन को जो आपकी हिडन साइड है, में मारजिन मिन नार, ऐसे जम्बल्ड फायर में से। So the jinn is not tamed, it's like a medley of, it's energy, untamed energy। और जो इनसे जो familiar side, जो conscious side है, उसमें जो डाला जाता है वो वही आगे प्रोजेक्ट करता है, रेजोनेट करता है। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो फिर कौन कौन सी चीज़ों को अपने रब की आप झुटलाएंगे। रब्बुल मशरिक़ैनि व रब्बुल मग़रिबैन, जो रब है दोनों मशरिकों का और दोनों मग़रिबों का। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तो फिर कौन कौन सी निशानियों को अपने रब की आप झुटलाएंगे। मरजल बहरैनि यल्तक़ियान, और उसने जारी कर दिया है दो समंदरों को जो आपस में मिलते हैं। बैनहुमा बरज़ख़ुल ला यबग़ियान, और उन दोनों के दरमियान एक बैरियर है जिसे वो दोनों क्रॉस नहीं करते हैं। सो ये दो कोर्सेस हैं, एक समंदर के मीनिंग मीठा पानी और नमकीन पानी, दे डू नॉट क्रॉस ईच अदर, दे डू नॉट मिक्स अप। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, फिर कौन कौन सी अपने रब की आप चीज़ों को झुटलाएंगे। यख़रुजु मिनहुमल लुअलुअ वल मरजान, और निकलते हैं इन दोनों में से, दोनों किस्म के पानियों में से, मोती और कॉरल्स। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, फिर कौन कौन सी चीज़ों की अपने रब की आप झुटलाएंगे। बलहुल जवारिल मुनशआतु फिल बहर कल आलाम, और उसी के हैं चलने वाली किश्तियाँ
جو کہ اونچے اٹھے ہوئے ہوتے ہیں سمندر میں پہاڑوں کی مانند, on the waves جیسے وہ چلتے ہیں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تو کون کون سی نعمتوں کو اپنے رب کی آپ جھٹلائیں گے. کُلُّ مَنْ عَلَيْهَا فَانٍ, سب کے سب جو اس زمین پر ہیں وہ فنا ہو جائیں گے, ختم ہو جائیں گے. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ, بس باقی رہے گا وجہ, the countenance of your Lord, ذو الجلال والاکرام, جو کہ میجسٹی ہے, ذو الجلال والا ہے اور کرم والا, نوبل. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تو کون کون سی نعمتوں کو اپنے رب کی آپ جھٹلائیں گے. يَسْأَلُهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ, اور اسی سے مانگتا ہے جو بھی سوال کرتے ہیں جو بھی آسمانوں اور زمین میں ہیں. كُلَّ يَوْمٍ هُوَ فِي شَأْنٍ, اور ہر دن وہ ایک نئی شان میں ظاہر ہوتا ہے, with a new splendor. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تو کون کون سی چیزوں کو اپنے رب کی آپ جھٹلائیں گے. اچھا, تو کذبان جب استعمال ہوتا ہے تو یہ دو کو ایڈریس ہو رہا ہے, تم دونوں جھٹلاؤ گے, میننگ انس اور جن. تو انس اور جن کو ایڈریس کیا جاتا ہے ہر دفعہ, یہ رپیٹ جب ہوتی ہے کہ آپ دونوں اپنے رب کی کون کون سی نشانیوں کو جھٹلا سکتے ہیں. سَنَفْرُغُ لَكُمْ أَيُّهَ الثَّقَلَانِ, اور ان قریب ہم فارغ ہوں گے تمہارے لیے اے جنو انس, ایوہ الثقلان, جو تم لوگوں نے, the two of you bearing weight, so ہم فارغ کر دیں گے تمہارے بھاری پن کو. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, پھر تم کون کون سی آیتوں کو, نشانیوں کو اپنے رب کی تم دونوں جھٹلاؤ گے. یا معشر الجن والانس, او assembly of jinn and ins, ان استطعتم, اگر تم طاقت رکھتے ہو, ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض, کہ تم نکل جاؤ آسمانوں اور زمین کی باؤنڈری سے, جو کنارہ جو اللہ نے بنایا ہے, باؤنڈری لمٹ. فنفذوا, تو نکل جاؤ اس میں سے. لا تنفذون الا بسلطان, نہیں تم نکل سکتے ہو مگر وداؤٹ این اتھارٹی. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تو پھر کون کون سی اللہ کی اپنے رب کی تم نشانیوں کو تم دونوں جھٹلاؤ گے. یُرْسَلُ عَلَيْكُمَا شُوَاظٌ مِّن نَارٍ, تو چھوڑا جائے گا تم دونوں پر شعلہ آگ کا. وَنُحَاسٌ, اور دھواں. فَلَا تَنْتَصِرَانِ, اور نہیں تم بچ سکو گے, you will have no defense. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تو کون کون سی جو چیزیں ہیں تمہارے رب کی تم دونوں جھٹلاؤ گے. فَإِذَا انشَقَّتِ السَّمَاءُ, پھر جب پھٹ جائے گا آسمان. فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ, تو وہ ہو جائے گا سرخ تھک آئل کی طرح, ریڈ تھک آئنٹمنٹ اور آئل. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تو کون کون سی چیزوں کی, آیتوں کی, نشانیوں کی آپ اپنے رب کی دونوں تم جھٹلاؤ گے. فَيَوْمَئِذٍ لَا يُسْأَلُ عَنْ ذَنبِهِ, اور پھر اس دن نہیں سوال کیا جائے گا کسی اس کے گناہ کے بارے میں. انس ولا جان, کسی انسان سے اور نہ ہی کسی جن سے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, تو پھر کون کون سی چیزوں کی تم اپنے رب کی تم دونوں جھٹلاؤ گے. یعرف المجرمون بسیماہم, اور پہچان لیے جائیں گے جرم کرنے والے ان کے مارکس سے, جو ان کے اوپر ان کے چہروں پہ ان کے مارکس ہوں گے. فَيُؤْخَذُوا بِالنَّوَاصِي وَالْأَقْدَامِ, اور ان کو پکڑا جائے گا ان کے فور لاک سے, جو پیشانی کے بال ہیں, اور ان کے قدموں سے. So whatever they decided for themselves and whatever they steps they took, ان سے پکڑا جائے گا. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ,
تو پھر کون کون سی چیزوں کی تم اپنے رب کی تم دونوں جھٹلاؤ گے. حاذہ جہنم التی یکذب بہا المجرمون، اور ان سے کہا جائے گا یہی ہے وہ جہنم جس کو تم جھٹلاتے تھے اس کو مجرم لوگ. یطوفون بینہا و بین حمیم آن، اور وہ چکر لگائیں گے اس کے درمیان میں اور ان کے درمیان میں ہوگا سخت گرم کھولتا پانی. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو پھر آپ کون کون سی چیزوں کے اپنے رب کو آپ دونوں جھٹلائیں گے. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، اور اس کے لیے جو خوف رکھتا تھا اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے کا، دو باغ ہیں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو پھر کون کون سی چیزوں کو اپنے رب کی آپ دونوں جھٹلائیں گے. ذواتا افنان، اس میں ہوں گے خوب شاخوں والے درخت، all kinds of trees and delights. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو So we were on ayat number 49. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو پھر کون کون سی نشانیوں کو اپنے رب کی آپ دونوں جھٹلائیں گے. فیہما عینان تجریان، اور ان دونوں میں دو چشمے جاری ہوں گے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو پھر کون کون سی نعمتوں کو، سائنس کو، نشانیوں کو اپنے رب کی آپ دونوں جھٹلائیں گے. فیہما من کل فاکہۃ زوجان، ان دونوں باغوں میں ہوگا ہر قسم کا پھل ان پیئرز، اس کی دو دو ہوں گے پیئرز میں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو پھر کون کون سی چیزوں کو اپنے رب کی آپ دونوں جھٹلائیں گے. متکئین علی فرش بطائنہا من استبرق، تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے وہ ایسی مسندوں پر، ایسی سیٹنگز پر جن کی انر لائننگ ہوگی بروکیڈ کی. وجنل جنتین دان، اور پھل ان دونوں باغوں کے قریب ہی ہوں گے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو پھر کون کون سی چیزوں کو اپنے رب کی آپ دونوں جھٹلائیں گے. فِيهِنَّ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ لَمْ يَطْمِثْهُنَّ إِنسٌ، اور ان کے لیے ہوں گے ان میں جھکی نظروں والی، گلانسز لوور کرنے والی، سائڈ پہ کرنے والی ایسی ایموشنل سائڈ، ایسے ایموشنز ہوں گے جن کو نہیں ٹچ کیا ہوگا کسی انسان نے ان سے پہلے، ولا جان، اور نہ ہی کسی جن نے، انڈسکورڈ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو پھر کون کون سی چیزوں کو اپنے رب کی آپ دونوں جھٹلائیں گے. كَأَنَّهُنَّ الْيَاقُوتُ وَالْمَرْجَانُ، جیسے کہ وہ ہیں لائک روبیز اور اینڈ کورل. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو پھر کون کون سی چیزوں کو اپنے رب کی آپ دونوں جھٹلائیں گے. هَلْ جَزَاءُ الْإِحْسَانِ إِلَّا الْإِحْسَانُ، کیا نہیں ہے جزا احسان کا مگر احسان ہی، بھلائی کا بدلہ بھلائی ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو پھر کون کون سی اپنے رب کی آپ چیزوں کو دونوں جھٹلائیں گے. وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ، اور ان دونوں کے علاوہ دو اور باغ ہیں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو پھر کون کون سی بلیسنگز اپنے رب کی آپ دونوں جھٹلائیں گے. مُدْحَامَّتَانِ، جو کہ گہرے ڈارک گرین کلر کے ہیں. مور رچ اینڈ انٹینس. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو کون کون سی آپ چیزوں کو اپنے رب کی آپ دونوں جھٹلائیں گے. فِيهِمَا عَيْنَانِ نَضَّاخَتَانِ، ان دونوں میں دو چشمے ہیں، اسپرنگز جو کہ جوش مارتے ہوئے، پورنگ فورتھ. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تو کون کون سی نعمتوں کو اپنے رب کی آپ دونوں جھٹلائیں گے. فِيهِمَا فَاكِهَةٌ وَنَخْلٌ وَرُمَّانٌ،
اور ان میں ہوں گے لذیذ پھل اور کھجوریں اور انار بھی. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پھر کون کون سی چیزیں اپنے رب کی آپ دونوں جھٹلائیں گے. فِيهِنَّ خَيْرَاتٌ حِسَان اور اس میں ہوں گی بھلائی والی خیر والی حسان بیوٹیفل فیمنن. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ اور پھر بے شک کون کون سی اپنے رب کی چیزوں کو آپ دونوں جھٹلائیں گے. حور مقصورات فی الخیام خیام جو کہ حوریں ہیں میننگ روحیں ہیں جو کہ محفوظ ہوں گی خیموں میں. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پھر کون کون سی اپنے رب کی چیزوں کو آپ دونوں جھٹلائیں گے. لم یطمثہن انس قبلہم ولا جان نہیں انہیں افیکٹ کیا ہوگا کسی انسان نے ان سے پہلے اور نہ ہی کسی جن نے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پھر کون کون سی اپنے رب کی چیزوں کو آپ دونوں جھٹلائیں گے. متکئین علی رفرف تکیہ لگائے ہوئے ہوں گے ٹیک لگائے ہوئے ایسے کشنز پر خضرن جو سبز ہوں گے گرین ہوں گے ان کلر. وَأَبْ کرین حسان اور نہایت نفیس کارپٹس ہوں گے ان کے لیے. تو یہ سب میٹافوریکل ہے سمبولک آف ویری گڈ اسٹیٹ آف بینگ ویری پلیزنگ اسٹیٹ that you would very desirous state that you would be in enjoying it because of all the good deeds that you have sent forth. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ تو پھر کون کون سی اپنے رب کی چیزوں کو آپ دونوں جھٹلائیں گے. تبارک اسم ربک برکت والا ہے اس کا نام آپ کے رب کا. ذی الجلال والاکرام جو بہت زیادہ جلال والا ہے and worthy of respect کرم. سورہ نمبر 56 سورہ الواقعہ. الواقعہ means the happening جو کہ ہونے والی ہے the incident that has to come to pass. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا وقعت الواقعہ جب واقعہ ہوگی واقعہ ہونے والی. لیسا لوقعتہا کاذبہ نہیں ہوگا اس کا واقعہ ہونے کا وقت کوئی بھی اس کو جھٹلانے والا. خافضۃ رافعہ اور وہ پست کرنے والی بھی ہے بہت سو کو وہ نیچا کر دے گی اور بہت سو کو وہ بلند کرنے والی ہے. تو جب یہ ججمنٹ کا ٹائم آتا ہے تو بہت سے لوگ نیچے چلے جاتے ہیں پر ایٹ دا سیم ٹائم بہت سے لوگوں کا اسٹیچر اوپر ہو جاتا ہے. اذا رجت الارض رجا جب ہلائی جائے گی زمین سختی سے. وبست الجبال بسا اور ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے پہاڑ. فکانت ہواء منبسا اور تب وہ ہو جائیں گے ذرات بکھرے ہوئے. فکنتم ازواجا ثلاثا اور تم ہو جاؤ گے 3 قسم کے پیئرز میں. You will be divided in 3 types of pairs. فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ تو پھر دائیں ہاتھ والے لوگ. ما اصحاب المیمنۃ پھر کون ہیں جو دائیں ہاتھ والے لوگ ہیں جو ایمان میمنہ اس ایمان والے لوگ. وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ اور بائیں ہاتھ والے لوگ. ما اصحاب المشأمہ اور کیا ہے وہ بائیں ہاتھ والے لوگ. فالسابقون السابقون اور تیسری پیئرنگ ہوگی جو کہ سبقت لے جانے والے ہیں سب لوگوں سے سبقت. اولئک المقربون یہ لوگ جو سبقت لینے والے ہیں those who move ahead of everyone they are the ones who will be the near ones قریب کے لوگ ہوں گے. اولئک المقربون فی جنات النعیم اور نعمتوں والی جنت میں ہوں گے. سلۃ من الاولین اور بہت بڑی جماعت پہلوں میں سے. وقلیل من الآخرین اور تھوڑے سے ہوں گے جو بعد میں آنے والے ہوں گے. علی سرر موضونۃ اور وہ بیٹھے ہوں گے تختوں پر جو کہ جواہر سے جڑے ہوں گے. متکئین علیہا متقابلین
तकिया लगाए हुए, टेक लगाए हुए उन पर आमने सामने। यतूफु अलैहिम बिल्दानुम मुखल्लदून, और उनके आस पास घूम रहे होंगे यंग बॉयज, मीनिंग यूथ, आपके यंग माइंडसेट, जो आपकी यूथफुलनेस है, जो हमेशा रहने वाली है। बिअकवाब व अबारीका व कासिम मिन माइन, और गॉबलेट्स हैं, बीकर्स हैं और कप्स हैं जो कि फिल्ड हैं चश्मे के पानी से। ला युसद्दऊना अनहा, नहीं होगी उनको कोई हेडेक इससे। वला युनफिजून, और ना ही कोई इंटॉक्सिकेशन होगी। वफा के हातिम मिम्मा यतखय्यरून, और फल होंगे उनके लिए ऐसे जो वो खुद पसंद करते हैं। वल्लाहमे तैरम मिम्मा यश्तहून, और परिंदों का गोश्त जो वो चाहेंगे। बहूरुन ईन, और उनकी कंपैटिबल विद द सेम पर्सपेक्टिव वाली उनके कंपेनियंस। का अमसाल लुअलुइल मकनून, जैसे मिसाल मोती के जो कि छुपे हुए होते हैं, हिडन पर्ल्स। जज़ाअम बिमा कानू यामलून, और ये वो बदला है उनका जो उन्होंने अमल किए। ला यस्माऊना फीहा लगवन, नहीं वो सुनेंगे इसमें कोई नॉनसेंस, कोई वेन टॉक। बला तसीमा, और ना ही कोई गुनाह की बात। इल्ला कीलन सलामन सलामा, मगर इसके कि कहा जाएगा पीस एंड पीस एवरीवेयर। बअस्हाबुल यमीन, और फिर अब दूसरे हैं सेकंड कैटेगरी। ये सबकत वाले थे जिनकी एक्सप्लेनेशन दी गई। अब जो कैटेगरी है अस्हाबुल यमीन, व मा अस्हाबुल यमीन, और जो दाएं हाथ वाले लोग हैं। और क्या है वो दाएं हाथ वाले लोग? फी सिदरिन मखदूद, जो होंगे ऐसे लॉट ट्रीज जो कि नॉलेज वाले से सिंबॉलिक है, जो विदाउट एनी थॉर्न्स है, जो बेखार है। पत्तलहिम मंदूद, और कीलों में केले जो कि तह बतह हैं। वज़िल्लिम ममदूद, और लंबे सायों में। वमाइन मस्कूब, और बहते पानी में। वफा के हतिन कसीरा, और कसरत से उनके पास फल होगा। ला मकतूअतिन वला ममनूआ, जो कि नहीं जिनका सिलसिला कता होने वाला, ख़त्म होने वाला, और ना ही मना किया जाने वाला। बा फुरुशिम मरफूआ, और ऐसे फर्श होंगे जो कि रेज्ड होंगे उनके लिए, बैठने के लिए। इन्ना अंशा ना हुन्ना इंशा, बेशक हम पैदा करेंगे उनकी पेयरिंग को, उनकी स्पाउसेस को नए सिरे से। फजअल ना हुन्ना अबकारा, फिर हम ऐसे बनेंगे उन्हें जैसे देवर, बनाएंगे उन्हें ऐसे जैसे देवर अनटच्ड। उरुबन अतराबन, और जो कि वो डिज़ायर करेंगे और उनके कंपैटिबल होंगे। हम उम्र मीनिंग सेम एज, मीनिंग विद द सेम कंपैटिबिलिटी उनकी होंगी स्पाउसेस। योर feminine side and masculine side will be in balance and compatibility with each other. लिअस्हाबिल यमीन, और ये होंगे companions of the right, companions of the faith. सुल्लतुम मिनल अव्वलीने, they were a big group पहलों में से भी। वसुल्लतुम मिनल आखरीन, और बड़े ग्रुप हैं वो बाद में भी। later on also they remain a big group, बड़ी जमात। व अस्हाबु शिमाले, और अब तीसरी कैटेगरी है जो कि बाएं हाथ वाले लोग। मा अस्हाबु शिमाले, क्या है वो बाएं हाथ वाले लोग? फी समूम व हमीम, जो कि सख्त गर्म हवा में होंगे और खौलते हुए पानी में, ये उनका बदला होगा। वज़िल्लिन मिन यहमूम, और साए में होंगे सख्त तरीन धुएं के। ला बारिदिन वला करीम, ना वो ठंडा होगा और ना ही उनके ऊपर कोई नरमी, कोई करम होगा। इन्नहुम कानू कबला ज़ालिका मुत्रफीन, और बेशक इससे पहले वो थे खुशहाली में। वकानू युसिर्रूना अलल हिंसिल अजीम, और वो इसरार करते थे बड़े गुनाह करने पर। वकानू यकूलूना आ इज़ा मितना, और वो कहते थे कि क्या जब हम मर जाएंगे।
वकुन्ना तुराबा व इज़ामन, और हम बन जाएंगे डस्ट एंड बोन्स। आ इन्ना लमबऊसून, क्या बेशक हम दोबारा उठाए जाएंगे। अवा आबा उनल अव्वलून, क्या हम और हमारे पहले वाले हमारे बाप दादा भी। कुल कह दीजिए, इन्नल अव्वलीना वल आखिरीना, बेशक पहले वाले भी और बाद में आने वाले भी उठाए जाएंगे। लमजमुऊना इला मीकाते यौम मालूम, सब जमा किए जाएंगे उस मुकर्ररा वक्त पर जिसका दिन मालूम है। सुम्मा इन्नकुम अय्युहद दालूनल मुकज़्ज़िबून, और यकीनन फिर तुम होगे गुमराह और झूठ बोलने वाले। लाआकिलूना मिन शजरिन मिन ज़क्कूम, और खाने वाले होंगे दरख्त से ज़क्कूम को जो कि कड़वा फल है। फमालिऊना मिनहुल बुतून, और फिर भरने वाले होंगे इससे अपने बतन को, अपने पेट को। इस सूरा 56 आयत नंबर 54। फशारबूना अलैहि मिनल हमीम, और पीने वाले होंगे इस पर खोलता हुआ पानी। फशारबूना शुरबल हीम, और फिर पीने वाले होंगे ऐसे, और जो पिएंगे भी वो तो कभी भी वो सेटिस्फाइड नहीं होंगे जितना मर्जी वो पी लें। हाजा नुज़ुलुहुम यौमद्दीन, और ये होगा उन पे नाजिल किया जाएगा जो उस जजमेंट वाले दिन। नहनु खलकनाकुम फलौला तुसद्दिकून, हम ही ने पैदा किया है तुम्हें, फिर क्यों नहीं तुम इसकी तस्दीक करते। अफरा आइतुम मा तुमनून, फिर भला बताओ तो जो क्या तुम हो जो मनी टपकाते हो। आ अंतुम तख्लुकूनहु, क्या तुमने पैदा करते हो उसको। अम नहनुल खालिकून, या हम उसके खालिक हैं। नहनु कद्दरना बैनकुमुल मौता, हम ही ने मुकद्दर की है तुम्हारे लिए तुम्हारे दरमियान में मौत। वमा नहनु बिमस्बूकीन, और नहीं है हम कि हमसे कोई सबकत ले जाए। अला अन नुबद्दिला अमसालकुम, इस बात पर कि हम बदल कर ले आए तुम जैसी मिसाल कोई और। वनुनशिअकुम, और हम पैदा कर दें तुम्हें फीमा ला तालमून, जिसको तुम्हें दोबारा पैदा करें ऐसी फॉर्म में जिसे का तुम्हें इल्म नहीं है। वलकद अलिमतुमुन नशाअतल ऊला, और बेशक तुमने जान लिया है पहली पैदाइश को। फलौला तज़क्करून, तो फिर तुम क्यों नहीं जिक्र नसीहत पकड़ते। अफरा अयतुम मा तहरुसून, क्या तुमने देखा है जो तुम खेती बोते हो, जो क्रॉप्स तुम उगाते हो। आ अंतुम तज़रऊना हो, क्या तुम उगाते हो उसे। डू यू कल्टिवेटेड। अम नहनु ज़ारिऊन, या हम उसको उगाने वाले हैं। लव नशाउ लजअलनाहु हुतामन, अगर हम चाहें तो बना दें उसको रेजा रेजा, ड्राई स्टबल। फजल तुम तफक्काहून, और फिर तुम हो जाओगे परेशानी में। इन्ना लमुग़रमून, और कि बेशक एज इफ हमने तुम्हें कर्जे में डाल दिया। वी हैव लेफ्ट यू इन डेट। बल नहनु महरूमून, और तुम कहोगे कि बेशक हम हैं महरूम रह गए। वी हैव बीन डिप्राइव्ड। आफरा अयतुमुल माआ, फिर क्या बता तुमने देखा है पानी। अल्लज़ी तशरबून, वो जिसको तुम पीते हो। आ अंतुम अंज़लतुमूहु मिनल मुज़्नि, क्या तुम नाजिल करते हो उसे बादलों से। अम नहनुल मुंजिलून, या हम हैं इसको नाजिल करने वाले। लव नशाउ जअलनाहु उजाजन, अगर हम चाहें तो कर दें उसको खारा, सॉल्टिश। फलौला तशकुरून, तो तुम क्यों नहीं शुक्र अदा करते। अफरा अयतुमुन नारल्लती तूरून, फिर क्या बताओ तो क्या तुमने देखा है उस आग को जिसको तुम जलाते हो। आ अंतुम अंशाअतुम शजरातहा, क्या तुम हो जिसने पैदा किया है उन दरख्तों को। अम नहनुल मुनशिऊन, या हम हैं उनको पैदा करने वाले। नहनु जअलनाहा तज़किरतन, हमने ही बनाया है इसको तज़करा, अ वे ऑफ रिमेम्बरेंस फॉर यू।
वमताअन लिलमुक़वीन, और सामान उन लोगों के लिए जो कि कुव्वत रखते हैं, जो मुसाफिर हैं। फसब्बिह बिस्मि रब्बिकल अज़ीम, तो आप तस्बीह कीजिए अपने रब के नाम की जो कि अज़मत वाला बड़ा है। फला उक़सिमु बिमवाक़िइन नुजूम, तो मैं कसम खाता हूँ उन नजूम की, उन सितारों के जो कि वाक़या होने वाले हैं, द सेटिंग ऑफ द स्टार्स। व इन्नहु लक़समुल लौ तालमूना अज़ीम, और बेशक ये कसम है अगर तुम्हें इल्म हो, बहुत बड़ी कसम है ये। इन्नहु लकुरआनुन करीम, और बेशक ये कुरान बहुत करम वाला है। फी किताबिन मकनून, ये किताब है जो कि छुपी हुई है, वेल गार्डेड। ला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, नहीं उसको टच कर सकते except those who are pure, who are cleansed. Spiritually clean people can touch it only. तो इसका अफेक्ट, कुरान का अफेक्ट वही लोग लेते हैं जो कि मेंटली स्पिरिचुअली क्लेंस करके आते हैं। तंज़ीलुम मिन रब्बिल आलमीन, और ये नाजिल किया जाता है आलमीन के रब की तरफ से। अफा बिहाज़ल हदीस अंतुम मुदहिनून, तो फिर क्या इस हदीस से, इस जो कुरान में बयान की गई है बात, उससे तुम मुदहिनून, तुम उसको डू यू होल्ड इट इन लो एस्टीम। वतजअलूना रिज़्क़कुम अन्नकुम तुकज़्ज़िबून, और तुम बना देते हो जो तुम्हारा रिस्क है, तुम्हारी लाइवलीहुड है, कि तुम उसकी तकज़ीब कर देते हो। सो यू मेक योर रिस्क टू एक्चुअली रिजेक्ट इट। फलौला इज़ा बलगातिल हुल्कूम, तो क्यों नहीं जब पहुँचती हलक तक रूह। व अंतुम हीना इज़िन तंजुरून, और तुम उस वक़्त देखते हो फिर। व नहनु अक़रबु इलैहि मिनकुम, और हम ज़्यादा करीब होते हैं इससे तुम्हारी निस्बत। वलाकिन ला तुबसिरून, लेकिन तुम देख नहीं सकते। फलौला इन कुंतुम गैरा मदीनीन, फिर क्यों नहीं अगर तुम हो कि नहीं बदला दिए जाओगे, क्यों नहीं तुम बदला दिए जाओगे। तर्जिऊनहा इन कुंतुम सादिकीन, और फिर तुम बुलाओ इसको वापस, कॉल बैक द सोल इफ यू आर अमंग्स दोज हु टेल द ट्रूथ। फ़अम्मा इन काना मिनल मुकर्रबीन, लेकिन अगर वो है मुर्दा तो मिनल मुकर्रबीन, तो वो करीब होगा, मुकर्रबीन में से होगा अल्लाह के। फ़रूहु व रैहानु व जन्नातुन नईम, अगर वो अल्लाह के करीब वाले लोगों में से होगा तो उसके लिए राहत होगी और खुशबू होगी और नेमतों वाले बाग होंगे। व अम्मा इनकाना मिन अस्हाबिल यमीन, लेकिन अगर वो होगा राइट हैंड के कंपेनियंस में से, अस्हाब यमीन में से, फसलामुन लका, तो फिर सलामती है, पीस है आपके लिए, जो कि मिन अस्हाबिल यमीन है, जो कि राइट हैंड के कंपेनियंस है। व अम्मा इनकाना मिनल मुकज़्ज़िबीन द्वालीन, और अगर उन लोगों में से हुआ जो झुटलाने वाले हैं तो वो गुमराहों में से होंगे। फनुजुलुम मिन हमीम, तो उनके लिए नाजिल होगा गरम खौलता पानी। व तस्लियतु जहीम, दाखिल किया जाएगा जहन्नम में। इन्ना हाजा लहुवा हक्कुल यकीन, और बेशक यही है सच बात, विद सर्टेनिटी। फसब्बिह बिस्मि रब्बिकल अज़ीम, तो लिहाजा आप तस्बीह करें अपने रब के नाम की जो कि बहुत बड़ा अजमत वाला है। सूरा नंबर 57, सूरा अल-हदीद। Al-Hadid means the iron, the strong, the strength of an iron. Bismillahir Rahmanir Rahim. सब्बहा लिल्लाहि मा फिस समावाति वल अर्द, तस्बीह करती है अल्लाह के लिए हर वो चीज़ जो है आसमानों और ज़मीन में। वहुवल अज़ीज़ुल हकीम, और वही है अल अज़ीज़ और हिकमत वाला। लहू मुल्कु समावाति वल अर्द, उसी के लिए है बादशाही आसमानों और ज़मीन की। युहयी व युमीतु, वही जिंदा करता है, वही मौत देता है। वहुवा अला कुल्लि शैइन कदीर, और वही है हर चीज़ के ऊपर कुदरत रखने वाला।
वहुवल अव्वलु वल आखिरु, और वही है अव्वल द फर्स्ट और आखिर एंड द लास्ट, वज़्ज़ाहिरु वल बातिनु, एंड द एविडेंट एंड द हिडन, वहुवा बिकुल्लि शैइन अलीम, और वो हर चीज का इल्म रखने वाला है। हुवल्लज़ी खलक़ अस्समावाति वल अर्दा, उसी ने वही ज़ात है जिसने पैदा किया आसमानों और ज़मीन को, फी सित्तति अय्यामिन 6 दिनों में, सुम्मा इस्तवा अलल अर्श, और फिर वो बैलेंस हुआ अपने थ्रोन पर, यालमु मा यालिजु फिल अर्द, और उसे इल्म है जो चीज़ दाखिल होती है ज़मीन में, वमा यखरुजु मिन्हा, और जो खारिज होती है उसमें से, वमा यंज़िलु मिनस समाए, और जो चीज़ नाजिल होती है आसमान से, वमा यारुजु फीहा, और जो ऊपर जाती है आसमान तक, वहुवा मआकुम ऐनमा कुंतुम, और वही है तुम्हारे साथ जहाँ कहीं तुम हो, वल्लाहु बिमा तामलूना बसीर, और अल्लाह को तुम्हारे तमाम अमाल की बसारत है। लहू मुल्कु समावाती वल अर्द, उसी के है अथॉरिटी आसमानों और ज़मीन में। वइलल्लाहि तुरजउल उमूर, और अल्लाह की तरफ ही लौटाए जाएंगे तमाम अफेयर्स। यूलिजुल लैला फिन नहारे, वो मर्ज करता है रात को दिन में, और यूलिजुन नहारा फिल लैले, एंड ही मर्जेस द डे इनटू द नाइट। वहुवा अलीमुन बिज़ातिस सुदूर, और उसे इल्म है जो कुछ तुम्हारे सीनों के अंदर है। आमिनु बिल्लाहि व रसूलिही, ईमान लाओ अल्लाह और उसके रसूल पर, व अनफिकु मिम्मा जअलकुम मुस्तखलफीन फीह, और खर्च करो उसमें से क्योंकि अल्लाह ने तुमको बनाया है एज अ सक्सेसर इस दुनिया में, टू एज अ खलीफा बनाया है। फल्लज़ीना आमनु मिनकुम, और फिर वो लोग जो ईमान लाते हैं तुम में से, व अनफकु लहुम, और उन्होंने खर्च किया उनके लिए है अजरुन कबीर, बहुत बड़ा बदला। वमा लकुम ला तुमिनूना बिल्लाहि, और क्या है तुम्हें कि नहीं तुम ईमान लाते अल्लाह पर रसूलु, और रसूल पर, यदऊकुम लितुमिनु बिरब्बिकुम, रसूल जब तुम्हें बुलाते हैं कि ईमान ले आओ तुम अपने रब पर, वक़द अखज़ा मीसाक़कुम, और बेशक वो अखज़ कर चुका है तुमसे तुम्हारा कॉवेनेंट, इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम ईमान वालों में से हो। हुवल्लज़ी युनज़्ज़िलु अला अब्दिही, वही है ज़ात जो नाजिल करता है अपने बंदे पर, आयातिन बय्यिनातिन, क्लियर साइंस, क्लियर आयतें, लियुखरिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर, ताकि निकाले तुम्हें जुल्मत के अंधेरे से नूर की रोशनी की तरफ। व इन्नल्लाहा बिकुम लरऊफुर रहीम, बेशक अल्लाह तुम पर बहुत काइंड है, निहायत शफीक और रहम करने वाले। वमा लकुम अल्ला तुनफिकू फी सबीलिल्लाह, क्या है तुम्हें कि नहीं तुम खर्च करते हो अल्लाह के रास्ते में। वलिल्लाहि मीरासुस समावाति वल अर्द, और अल्लाह ही के लिए है मीरास, सारी इनहेरिटेंस आसमानों और ज़मीन की। ला यस्तवी मिनकुम मन अनफका, नहीं बराबर तुम में से वो जिसने खर्च किया, मिन कबलिल फतह व कातिल, इससे पहले कि उसको अपॉर्चुनिटी या ओपनिंग दी गई और उसने फाइट किया। He fought in the way of Allah and he tried to learn, and he fought against his desires, to control his desires and his nafs before the opening was given to him. He is not the same. Ulaika azamu darajatam, इन लोगों का दर्जा बड़ा है उन लोगों से, मिनल लजीना अनफकु मिन बादु वकातलु, जो खर्च करते हैं उनकी अपॉर्चुनिटी ओपनिंग आने के बाद, एंड देन दे फाइट। वकुल्लम वअदल्लाहुल हुस्ना, हर एक के लिए वादा किया है अल्लाह ने नेक भलाई का। वल्लाहु बिमा तामलूना खबीर, और अल्लाह उसके साथ जो तुम अमल करते हो खबरदार है।
من ज़ल्लज़ी युक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसनन, और कौन है जो कर्ज दे अल्लाह को ब्यूटीफुल लोन, फ़युदाइफ़हु लहू, फिर वो बढ़ा देगा, इजाफा करेगा उसका, वलहु अजरुन करीम, और उसके लिए करम वाला बदला है। यौमा तरल मुमिनीना वल मुमिनात, उस दिन आप देखेंगे ईमान वाले मर्द और औरतों को, यस आ नूरुहुम बैना अयदीहिम, के सही कर रहा होगा, दौड़ रहा होगा उनका नूर उनके आगे से, मीनिंग उनके सामने उनकी जो वाइब होगी, जो उनकी फील होगी, वो उनके सामने जाहिर होगी, लाइक द लाइट, एनलाइटनमेंट उनके सामने होगी उनके, वबी ऐमानिहिम, और उनके फेथ के साथ, बुशराकुमुल यौमा, और खुशखबरी है तुम्हारे लिए, अल यौमा जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहारू, इस दिन के जन्नतें हैं तुम्हारे लिए, जारी हैं जिनके नीचे से नहरें, खालिदीना फीहा, और वो हमेशा रहेंगे उनमें। ज़ालिका हुवल फौज़ुल अज़ीम, और ये सबसे बड़ी कामयाबी होगी। यौमा यकूलुल मुनाफिकूना वल मुनाफिकात, और उस दिन कहेंगे मुनाफिक मर्द और औरतें, लिल्लज़ीना आमनु, ईमान वाले लोगों से, अंजुरूना नक्तबिस मिन नूरिकुम, कि तुम इंतज़ार करो हमारा, हम भी कुछ बोरो कर लें रोशनी तुम्हारे नूर से। कीलर जिऊ, कहा जाएगा उनसे कि तुम लौट जाओ, बरा आकुम, अपने पीछे की तरफ, फल तमिसू नूरा, और फिर ढूंढो उस नूर को, फदुरिबा बैनहुम बिसूरन लहू, और फिर हायल कर दी जाएगी उनके दरमियान एक दीवार, लहू बाब, और उसका होगा एक दरवाजा, so behind them there will be a wall with a door, बातिनुहु फीहि रहमतु, उसके अंदर होगी इसमें रहमत, व ज़ाहिरुहु मिन क़िबालिहिल अज़ाब, और उसके बाहर उसके सामने होगा अज़ाब। युनादूनहुम, और वो पुकारेंगे उनको, अलम नकुम मआकुम, कि क्या हम नहीं थे तुम्हारे साथ, ईमान वालों से कहेंगे मुनाफिक कि हम नहीं थे क्या तुम्हारे साथ, कालू, वो कहेंगे, बला, हाँ क्यों नहीं, वलाकिन्नकुम फतनतुम अनफुसकुम, लेकिन तुमने अपनी नफ्सों को फितने में डाल दिया, कैप्टिवेशन में डाल दिया, वतरब्बस्तुम, और तुमने इंतजार किया, बरतब्तुम, और फिर तुमने शक किया, वगर्रतकुमुल अमानियु, और तुम्हें धोखा दे दिया तुम्हारी ख्वाहिशात ने, हत्ता जाआ अम्रुल्लाह, यहाँ तक कि अब आ गया है अल्लाह का ऑर्डर, वगर्रकुम बिल्लाहिल गरूर, और तुम्हें धोखा दे दिया अल्लाह के बारे में, अल गरूर ने, जो कि सबसे बड़ा, द चीफ डिसीवर, विच इज शैतान, धोखा देने वाला। आयत नंबर 15, फल यौमा ला युखज़ु मिनकुम फिद्यातुन, तो फिर आज के दिन नहीं लिया जाएगा तुमसे कोई फिदिया, कोई कॉम्पनसेशन, वला मिनल लज़ीना कफरू, और ना उन लोगों से जिन्होंने कुफ्र किया, मअवाकुमुन नार, तुम्हारा ठिकाना आग है, किया मौलाकुम, यही तुम्हारे लिए ज्यादा लायक है, व बिअसल मसीर, और बहुत बुरा है तुम्हारा फाइनल अबोर्ड, लौट के जाने वाला, लौट जाने की जगह। अलम याने लिल्लज़ीना आमनु, क्या नहीं वक्त आया उन लोगों के लिए जो ईमान लाए, अन तख़शअ कुलूबुहुम बिज़िक्रिल्लाह, ये कि झुक जाएं उनके दिल जिक्र इलाही से, वमा नज़ला मिनल हक़, और उसके लिए जो नाजिल हुआ हक में से, वला यकूनु कल्लज़ीना, और नहीं होंगे वो उन लोगों के जैसे, ऊतुल किताबा मिन कब्लु, जिन्हें अता की गई किताब इससे पहले, फताला अलैहिमुल अमदु, फिर लंबी हो जाएगी उन पर उनकी मुद्दत, फ़कसत कुलूबुहुम, और उनके दिल हो जाएंगे सख्त, व कसीरुम मिनहुम फासिकून, और बहुत से उनमें से हैं जो कि फिस्क करेंगे, दे विल क्रॉस, गो बियॉन्ड देयर लिमिट्स।
एअलमु अन्नल्लाह युह्यिल अर्दा बादा मौतिहा, तुम जान लो बेशक अल्लाह जिंदा करते हैं जमीन को उसकी मौत के बाद। कद बय्यना लकुमुल आयाति लअल्लकुम ताकिलून, और बेशक हमने बयान की हैं तुम्हारे लिए आयतें ताकि तुम अकल कर सको। इन्नल मुसद्दिकीना वल मुसद्दिकाते, और बेशक सदका देने वाले मर्द और सदका देने वाली औरतें, व अक़रदुल्लाह कर्दन हसनन, और जिन्होंने कर्ज दिया अल्लाह को एक एहसन कर्ज, युदाअफ़ु लहुम लहुम वलहुम अज्रुन करीम, वो बढ़ा देगा उनके लिए उनका बदला कर्ज हसना, और उनके लिए बहुत उम्दा अजर होगा। वल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही, वो लोग जो ईमान लाते हैं अल्लाह और उसके रसूलों पर, उलाइका हुमुस सिद्दीकूना, यही लोग हैं जो कि सिंसियर हैं, ट्रूथफुल हैं, बशुहदाउ इंदा रब्बिहिम, और गवाही देने वाले उनके रब के नज़दीक, लहुम अजरुहुम व नूरुहुम, उनके लिए उनका अजर है और उनका नूर है। वल्लज़ीना कफरू व कज़्ज़बू बिआयातिना, वो लोग जो कुफ्र करते हैं और हमारी आयतों को झुटलाते हैं, उलाइका अस्हाबुल जहीम, यही लोग होंगे जहन्नम के कंपेनियंस। एअलमु अन्नमल हयातुद दुनिया, जान लो कि बेशक दुनिया की जिंदगी लाइबु व लहवु व ज़ीनतुन, खेल है, डिस्ट्रैक्शन है और जीनत है, इट इज़ जस्ट एन अट्रैक्शन। व तफाखुरुम बैनकुम, और आपस के में एक दूसरे पर फख्र करना, व तकासुरुन फिल अम्वाले वल औलाद, और एक दूसरे पर कसरत जताना, ज़्यादती जताना कि आपके पास ज़्यादा माल है और ज़्यादा औलाद है, टू कम्पीट विद ईच अदर। कमसले गैसिन आजबल कुफ़ारा, ये सब मिसाल है ऐसी बारिश, ऐसी मदद की जो अल्लाह की तरफ से आती है, जिस पे खुशी महसूस करते हैं किसान। अल-कुफ़ार इस जो दबा देता है किसान ज़मीन में, नबातुहु सुम्मा यहीजु, और उसका ग्रो करना सब्जा, फिर वो हो जाता है खुश्क। फतराहु मुस्फरन, तो आप देखते हैं उसको येलो। सुम्मा यकूनु हुतामा, फिर वो हो जाता है चूरा चूरा, लाइक ड्राई स्टबल। वफिल आखिरत अजाबुन शदीदुन, और आखिरत में है शदीद अजाब। व मग़फ़िरतु मिनल्लाहि व रिदवान, और जो मग़फ़िरत है अल्लाह की तरफ से और उसकी रजामंदी, दैट इज बेस्ट फॉर यू। व मल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, और दुनिया वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, और नहीं है दुनिया की जिंदगी मगर धोखे का सामान। साबिकू इला मग़फ़िरतिन मिन रब्बिकुम, तुम सबकत लो, दौड़ो अपने रब की तरफ मग़फ़िरत के लिए। व जन्नतिन अर्दुहा, और उस जन्नत की तरफ जिसका अर्ज, जिसकी चौड़ाई ऐसे है का अर्द समाई वल अर्द, जिस जैसे कि चौड़ाई आसमानों और जमीन की। उइद्दत लिल्लज़ीना आमनू, जो तैयार की गई है ईमान वालों के लिए, बिल्लाहि व रसूलिही, जो ईमान लाते हैं अल्लाह और उसके रसूलों पर। ज़ालिका फ़ज़लुल्लाह, ये अल्लाह का फजल है, युतीहि मन यशा, अता करता है उसको जिसे चाहता है। वल्लाहु ज़ुल फ़ज़लिल अज़ीम, और अल्लाह है बहुत ज़्यादा बड़ा फजल करने वाले। मा असाबा मिन मुसीबतिन फिल अर्द, नहीं पहुंचती कोई मुसीबत जमीन में पड़ने वाली। वला फी अनफुसिकुम, वला फी अनफुसिकुम, और ना ही तुम्हारी नफ्सों में, इल्ला फी किताबिन, सिवाय कि वो लिखी गई है किताब में, मिन कब्ले अन नब्रआहा, इससे पहले भी कि हम इसको, इससे पहले कि we bring it into existence, it's already written in the record. इन्ना ज़ालिका अलल्लाहि यसीर, ये अल्लाह के ऊपर बहुत आसान है। लिकाइला तासौ अला मा फाताकुम, ताकि नहीं तुम मायूस हो, गम खाओ
اس پر جو تم سے چلی گئی، ولا تفرحوا بما آتاکم، اور نہ ہی بہت زیادہ خوشی محسوس کرو اس پر جو تمہیں عطا کی گئی. تو یہ اللہ نے سب لکھی ہوئی ہیں چیزیں. واللہ لا یحب کل مختال فخور، اور اللہ نہیں پسند کرتے ہر اس بندے کو جو اپنے خیال میں اپنے اوپر فخر کرتا ہے. الذین یبخلون ویأمرون الناس، وہ لوگ جو بخل کرتے ہیں، کنجوسی کرتے ہیں اور انسانوں کو بھی ایسا کرنے کو کہتے ہیں بالبخل، بخل کا ساتھ. وَمَن يَتَوَلَّ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ، تو اگر کوئی شخص پھر جائے، پلٹ جائے، تو بے شک اللہ ہے وداؤٹ نیڈ اینڈ ڈیزرونگ آل دا پریز. لَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُولُنَا بِالْبَيِّنَاتِ، بے شک ہم نے بھیجے اپنے میسنجرز کلیریفیکیشنز کے ساتھ. وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ، اور ہم نے نازل کی ان کے ساتھ the book. وَالْمِيزَانَ and the balance. لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ، تاکہ قائم رہیں لوگ انصاف پر. وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ، اور ہم نے نازل کیا حدید، the iron, the strength. فیہ بأس شدید، اور اس میں ہے لڑائی شدید، سختی شدید ہے. ومنافع للناس، سے اور انسانوں کے لیے فائدے بھی ہیں. وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ مَن يَنْصُرُهُ، تاکہ وہ جان لے اللہ جس کی، جب وہ اللہ ہیلپ کرتے ہیں جس کی، وَرُسُولُهُ لَهُ بِالْغَیْبِ، اور اس کے رسولوں کی بغیر دیکھے، تاکہ اللہ جان لے اس کے بارے میں جو اللہ کو ہیلپ دیتا ہے اور اس کے رسولوں کو وداؤٹ سینگ. ان اللہ قوی عزیز، بے شک اللہ ہے قوی، قوت والے اور عزیز. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ، بے شک ہم نے بھیجا حضرت نوح کو اور ابراہیم کو. وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّاتِهِمَا النُّبُوَّةَ، اور ہم نے بنائی ان کی اولاد میں سے نبی، ان کو پروفٹ ہوڈ عطا کی. وَالْكِتَابَ، اور ان کو دی کتاب. وَفِنْهُمْ مُهْتَدٍ، پھر کچھ ان میں سے ہیں جو ہدایت پانے والے ہیں. وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ، اور ان میں سے بہت زیادہ ہیں جو کہ فسق کرتے ہیں. ثُمَّ قَفَّيْنَا عَلَىٰ آثَارِهِمْ بِرُسُولِنَا، پھر ہم نے بھیجے ان سکسیشن ان کے امپریشنز پر، آثار پر ہمارے رسولوں کو. وَقَفَّيْنَا بِعِیسیٰ ابْنِ مریم، اور ہم نے ان کے بعد بھیجا عیسیٰ ابن مریم کو. وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِیلَ، اور ہم نے ان کو عطا کی انجیل. وَجَعَلْنَا فِی قُلُوبِ الَّذِینَ، اور ہم نے رکھ دی ان لوگوں کے دلوں میں جنہوں نے اتَّبَعُوهُ رَأْفَةً وَرَحْمَةً، جنہوں نے ان کو فالو کیا کائنڈنس اور رحمت، کمپیشن. ان لوگوں کے دلوں میں جو حضرت عیسیٰ کے میسج کو فالو کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں نرمی اور کائنڈنس رکھ دیتے ہیں. برہبانیت، اور ٹو ٹیررائز ابتدعوہا، تو ان رہبانیت جو ہے، جو ٹیررائز کرنا، ڈرانا بہت زیادہ، اس کو انہوں نے خود ایجاد کیا، وہ بدعت ہے. ما کتبناہا علیہم، نہیں ہم نے لکھا اس کو ان کے لیے، الا ابتغاء رضوان اللہ، سوائے کہ وہ تلاش کرے اللہ کی رضا کو. فما رعوہا، اور پھر نہیں they did not foster this حق رعایتہا، جیسے کہ اس کا ان کو خیال رکھنا چاہیے تھا. فآتینا الذین آمنوا، تو پھر ہم نے دیا ایمان والوں کو، منہم اجرہم، ان میں سے ان کا اجر. وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ، اور ان میں سے بہت زیادہ جو تھے وہ فسق کرتے ہیں. they transgress beyond their limits. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم اللہ سے تقوی لو، گارڈ لو. وآمنوا برسولہ، اور ایمان لاؤ اس کے رسول پر. ویؤتکم کفلین، وہ تمہیں دے گا ڈبل پورشن، من رحمتہ، اپنی رحمت سے. ویجعل لکم نورا، اور بنا دے گا تمہارے لیے ایسا نور،
ایسی enlightenment تمشونا بھی جس کے ساتھ تم چلو پھرو گے، وَيَغْفِرْ لَكُمْ اور وہ تمہاری مغفرت کرے گا، وَاللَّهُ غفور الرحیم اور اللہ بہت مغفرت کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ لِأَلَّا يَعْلَمَ أَهْلُ الْكِتَابِ تاکہ جان لیں کتاب کے لوگ، اللہ يَقْدِرُونَ عَلَى شَيْءٍ کہ نہیں وہ قدرت رکھتے کسی چیز پر بھی، من فضل اللہ اللہ کے فضل میں سے، وَأَنَّ الْفَضْلَ بِيَدِ اللَّهِ اور بے شک تمام فضل اللہ کے ہاتھ ہی میں ہے، یؤتیہ من یشاء وہ دیتا ہے اس کو جسے وہ چاہتا ہے، واللہ ذو الفضل العظیم اور اللہ تعالیٰ بہت بڑے عظیم فضل والا ہے۔ So here we are going to end our session for today at Surah number 57, and inshallah we'll continue from Surah number 58 tomorrow. May Allah Ta'ala accept this from us. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.